औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवल खुमाज तंजीम नस्ल नौ हज़ारा बसियार तशक्कुरी मुनम की गुलदस्ते यज़मो की मामिंगरनुम की मनेजी माशाल्लाह इंटेलेक्चुअल्स अस्ता, सियासी कारकुनान अस्ता, मजहबी अस्ता, सोशल वर्कर्स अस्ता, इकनॉमिस्ट अमस्ता और यक इतर बेहतरीन अक़दाम कदा बइजाज़त साहिब सदर कि नशन इना नाराज शुनचर की इना द शिफाखाना कदज़मो यक जाय अस्त माशाल्लाह दिगमा बसियार मुख्तसर यक 4-5 पॉइंट मुगम टेक्निकल आदम नियस्तोम और नई तचिज़ास्तोम माँ तकरीबन 8 साल पेश अज कराची अमादम मर्दमा मुगफ्त के बई तू वक्त माँ गब में जद मदमने सोशल मीडिया की बले मर्दमाय मो जुल्म शुदैनी मसला मसाइल टारगेट किलिंग अस्ता बजुना मुगत में साब तू द कराची शिस्ते दिगाई शुमद इस्लामाबाद शिस्ता शुमो मने खाओ नमाइन अज बुरो गब में तो अकनद की बराई हज़ारा कौम गब दे चर कि तू द कोयटा नहीं अस्ते मुद्दा नज़र खु गिरफ्ता मामादम अजाफ साल की मामिन जिम और माँ की ऑब्ज़र्व मुन कदोम दमी आफ साल चूँकि इतर फोरम अस्त कि माशाल्लाह दिगा ज़िबात खुदा खबर की मिलाव शुना या नशना दिगा मामू तजर्बात खुरमा शमोर मुगम अगर मेहरबानी शमो मुशना बलेशी अमल कनें ख़ास कर मुजुआना की मोर लाइफ तोग मोना या ज़ुबात की तोग मोना दिगा मी मेहरबानी शमो या तमाम कलान नुक्ता अमी अस्ता कि फ़िलहाल चूँकि मौजूम अमी अस्ता की मसाइल आज़रा की दरपेश अस्ता ये मसाइल ख़ुद तमाम गुफ्त के दैग निशास दमने से 4-5 मिनट गुफ्तो मो वाला एक्सप्लेन अम न मुशना दिगा वो हाल चखो बिस्यार कलान गबा मगर यक नुक्ता की इमरोज़ हकीकतन की तमाम गुफ्त की यार शुमुबायद हाईलाइट कनिन और चीज़ कनिन अमी CNIC ब्लॉकेड अज़मो अस्ता और ख़ुसूसन अमो आदमा मज़ज़ आदमा की CNIC शी ब्लॉक शुदा उना बिस्यार पाकिस्तानी अज 5 नस्ल हो बजुना खो बिस्यार ज़्यादा हमेश मेमाद मरगुत कि भाई तू मोरा आफर दा मर्दमा की दूनिम लग रुपया बिदी कि मोरा बलदेश मो वास करी माँ तुम खबरदार पैसा न दिन बिस्यार बायद लीगल चीज़ा कनी और पैसा मांगा दिन चंद देर बाद वो ब्लॉक मुशना बास तो चीज़ बार बार चीज़ा मुनिन दिगामी मसला रख चूँकि मो हाईलाइट बायद कनी इमरोज़ दिगमा अमीर रिक्वेस्ट मुनम अज तमाम तंजीम या एगो कमेटी जोर कनिन या हाई पावर्ड हाई लेवल कमेटी जोर किन मनेजू लीगल एक्सपर्ट्स बाशाद मो केस्ता बायद या कमेटी जोर कदा मा खबर अस्तम कि दिगाम कोशिश कदा रही है डॉक्टर रमज़ान माशाल्लाह या दिगा तमाम द कैपेसिटी खो मगर एक यूनिफाइड अस तरफ आज़रा ठीक कड्डीजी नाजरा बोरा गब दिया मगर मो केस्ता बायद लीगल पिटिशन बिन दजी पैसा माशाल्लाह तमाम की मो कदार कस गब मिज़ मुगा पैसा मो मिदी मसला नहीं अस्ता चर की ई बिस्यार सीरियस मसला शुदा तमाम सिमाइश ब्लॉक अस्ता पैसा के द बैंक अस्ता उना फ्री शुदा ट्रैवल न में बिस्यार मसला मसाइल अस्ता दिग अमीर केस्ता बराए मेहरबानी जल्द अज जल्द शिमो कोशिश कनिन चर की बिस्यार अनरेस्ट अस्ता मने याजरगो मो खुबायद बैकग्राउंड शरम बुगी कि चर मोराफ्ती दउंजी चर एगो दिगा चीज़ा खुद खुशो कदी चर की मोह मजबूर बुदी और प्रॉफिट्स या बेनिफिट्स से हम बात बुगी कि चक्कर मुबादला मो केस्ता फॉरेन रेमिटेंसेस द ख्याल की मने पूरा कोयटा वो कज़ियात चीज़ानी अस्तबले वो शान की मोमिन दजी द ईर बायद हाईलाइट किन नंबर 2 रिक्वेस्ट एजमामिया कि माँ हमेशदार फोरम गुफ्तुम की तालिब अजारम गुफ्तक कि ई बिस्यार कलान फोरम अस्ता सही अस्ता मगर अमी मेहरबानी शमो माँ की ऑब्ज़र्व करो अमी मसला मसाइल इसमो के सद हज़ारा जिरगा हल मुशना हज़ारा जिरगा बिस्यार एक्टिव बुद वक्त आज क़यूम बुद अजुबात के अस्ता ई हज़ारा जिरगा अलिखु नामुनिशान नजर टू बी वेरी ऑनेस्ट बिल्कुल मतलब दफ्तर मफ्तर से आस्तनी कब्ज़ा अच्छी है जो भी है माल खुल के गबज़दा न में तनम अमीर एक नुमाइंदगी आज़रा बिस्यार हज़ारा जिरगा बिस्यार अहम चीज़ अस्ता बराए मेहरबानी अमूर एक्टिव किन और मनेजु जवाना बाशद मा वाला अमीर गुफ्तुम की सियासतदान आरकस बाशद और ताइफा वाला ज़रूर बायद बाशद चर की आज हर ताइफा एक नफ़र या 2 नफ़र बाहरीन मनेशी और चर की वो नुमाइंदगी तमाम अस्त बस सुबह रोज़ मो गुफ्ताना में था कि यार वो डिसीजन नहीं तरशुदक बस चर की वो भले बगैर इसी ताइफा टू बी वेरी ऑनेस्ट
ठीक है بسیار نگاتیو اگر دارم و اگر پازیتیو پوینت ها زیاد داره در خوشی غمی مو کستا همیش شریک مشنی دیگه امیر برای مهربانی شمو کستا امیر یک ورک کنین بلیشی امی هزار جرگره شمو کستا بحال کنین فعال کنین که یک فورم باشد که منیزو دیسیژنای هزاره قوم شنا از بعد سیم گب امیه که آل مو کستا موری خانه خزیبات برای مهربانی امی جمشود از مورا بسیار پازیتیو بگرین امی که یک قسم تمام جمع شده بسیار کلان گبا یار در فیسبوک برای مهربانی رفته یک نگاتیو کامنتا شروع نکن که یار اونو انتر گفته چون که شما ذاتی چیزا ندارین از این خاطر برای مهربانی کسته دبنه ازی چیزا نکنین چی تمامات ما دیگل گبای ما مندک دیگه چلو خدا خیر منا بس دویم یه که امی پولیتیکل آپشنز خود برای مهربانی شما اوپن بهلین مطلب چرکیج معلوم نیه که صبح روز چی حالات موشه چی چینجینگ مشنه چی موشه مطلب این باید در اکستریم لیول نرین بس آخری گزارش از ما همیه از جوانا که برای مهربانی امی فیسبوک را غلط استعمال نکن به خدا مردم بسیار بد مور مگا امی دیگه قوما که خزمو گب مزده مگا یار چی رنگایا اور یک ریزه معمولی کار شما دمانه فیسبوک اقص بڑاو چڑاو کده گب مزنین امو ذاتی اختلافات خور اقص بڑاو منین که به خدا مو کسته که توغ منی چیزا منی تمام شرمنده مشنی دیگه لہذا مهربانی چرکی ٹائم نہیں است دیگه هم گپ زد نیه تhank you اللہ حافظ صاحب بعد با چیرمن دعا ٹرسٹ علی مغل صاحب را دعوت میدم که از حواله امروز نه جمشود اظهار خیال کنه شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم در قدم اول کسته بسیار قابل تعریف قابل تحسین است که در لیڈرشپ نادر صاحب کے اور باقی منتظمین کے یہ بسیار ایک خوبصورت پروگرام را اینا مینیج کدن تعلق ازمہ کسته زی ڈرگس فیلڈ است گزشتہ بسیاری سالها کسته مو در خلاف یمی ڈرگ ایڈکشن کسته یا در لحاظ ٹریٹمنٹ چی باشد یا در پریونشن چی باشد مو کار کده رئی است اینجی بسیار مسئله مسائل اینجی ذکر شی شده البته کسا تا که مو دبر حقیقتا نہ رفتے ہر چیز را مسئلہ مسائل اگر مو سطحی طور پر سیل کدی اور کوشش منی کہ وہ سطحی طور پر ہی حل چنا اور ہر مسئلہ کے است حل چی دمنے خود مسئلہ است بشرط کی دمنے زو مسئلہ کم ذرا انسان بور دمنے گہرائش بورا دمنے گہرائش کی رافت ازو بعد از معلوم مشکی چی مسئلہ مسائل است ای طرح سے بدقسمتی زیاتر دمنے سوسائٹی ازمو معاشرے ازمو کے است وددنا اپروچ است اگر مگا کہ پرابلم اورینٹڈ اپروچ یک مگا سولوشن اورینٹڈ اپروچ انسانا زیادت کس انا کوشش بنا خالی کس زیادہ پرابلم کس آئیڈینٹیفائی کنا ہمیشہ خالی برے پرابلم سے چی کنا لیکن دبرے سلوشن ازو وقت کے مایا د پیش ازو کس سلوشن اجنی اس کہ ما سلوشن زیر چی بگم ازی خاطر بچی کار مشا د بین مردم کی است د بین خاص طور پر جوانا چاہے وہ میل است فیمیل است وہ یک مایوسی پیدا مشا چر وہ خالی پرابلم زرا مگا حل چی نہ مگا حل چی نہیں است د پیش دیگه ازی خاطر اینالی جامعه ازمو سوسایتی ازمو که است بسیار انتر شوکیبل است که مور دین مثال طور پر از 15 تا 2000 بچه ازمو که است دمنه سیور ایڈکشن است که دمنش هروئین آیس اینا که است دمنش انگیج شده اور عمرایش 18 ساله 17 ساله 20 ساله است دیگه ای برای ازمو بسیار قابل فکر است که د کجا که است مو ورکینگ کنی کار کنی تو ما رای زیر که است مو بگره خود دمنے جامعہ ازمو سوسائٹی ازمو کی چرئی تر مسئلہ مسائل کس روز تو روز کس بجائی کم شدہ بورا زیاد شدہ مورا سی 5 سال پیش یک دنہ مائلو ٹرسٹ بدال دمنے آزرا 6 دنہ ٹرسٹ تیار شدہ اندازہ کندگا چقز ایڈکشن زیاد شدہ مسئلہ ای طرح تک کہ مسئلہ چرا خود مسئلہ کی است چرا حل نموشا کی ہر کس از بابا چی گبز دا رہی است کار کدا رہی است مسئلہ ای رنگ است کی یک رموگا کی پرسنل کریکٹر کی است اور دیگه شموگا پروفیشنل کریکٹر اینالی بنے جامعه ازمو کستا پرسنل کریکٹر ازو انسان شخصی کریکٹر ازو اور پروفیشنل کریکٹر ازو ای اردو میچ نمونا ای اردو که میچ نکد دمنے سوسائٹی منے جامعه پرابلم پیدا مشا چاہی دمنے ادارہ باشد چاہی دمنے خانہ باشد اینالی شمو سیل کن منے پرسنل کریکٹر ازو یک انسان که وقت که خود ازو کستا ایماندار نباشد خود چی رازگوی نباشد خود چی کستا قربانی ددن تنا
सही है, लेकिन वो दिगा मर्दूम रखा बोगा कैसा तू ईमानदार बाश, तू कैसा ड्रग यूज न को दिगा कैसा बोगा, लेकिन खुद अजू कैसा उल्टी अजू बाशत और अमी तो प्रोफेशनल करेक्टर अजमो कैसा बाज इदारा कैसा मने सोसाइटी अजमो कैसा इनाली ख़ास तौर पर स्कूल कैसा मुख्तलिफ स्कूल चाहे 2058 से इंजी हस्ता मुंतजमीन अजिना का सब बसियार ज़्याद कैसा दबरे दोष अजिना कैसा बरे शानी जना जिम्मेदारियाँ ज़्याद हस्ता चर इनाल शुमो सेल किन कि अचानक बच्चा कि जवान शुदू ख़राब ना मुशक मो हमेशा गम मिजना कि जवानी तर जवान फलाना बच्चा कैसा उम्र कैसा अगर हिसाबी साइकोलॉजी सेल कनीन अज 12 सालगी कैसा प्रॉब्लम पैदा मुशना सही है चर दायरे असर अजू कैसा वो खाना बुरशुदो शुरू मुना दोस्त अहबाब शिजियात मुश वो दबरो कैसा दोस्तात यार मुना वो बच्चा कैसा 12-13 साल कैसा शाव था 2 बजे शाव 6 बजे शाव कैसा वो कैसा दबरो कैसा वो मिगश्ता कदिगा अंडवाला कैसा बजमू मौकर कैसा बदकिस्मती रंगस्ता और मगर हमें तो अपनों नहीं लूटा खुदों में दखाने खातिश मिजने खुदों में पेश दरवाज़ा शिश्ता गिरिया नाला मुने कि या खुदा कैसा खाने में दर खोरदा खो आतिश हम खुद में मिजने दमसद सही है दिगैनाली रंगस्ता की बाज़ इक़दामात कैसा एनी चीज़ कि हमें पर्सनल करेक्टर और प्रोफेशनल करेक्टर कि अगर माँ दमने या इदारा हस्तुम खुद जिम्मेदारी आय अजमत चीज़ता आया क्या समा दमजू इदारा अगर माँ सरबराही मुनम दमजू इदारा ख़ास तौर पर ये बसियार अहम मसक की औलाताई अजमो शुमो दमजू इदारा दमसद परवरिश मुशना चिरंगा परवरिश मुशना इल्मी तौर पर सही है इल्मी तौर पर वो बाय चिरंगा पेश बोरा बस किस्मती रंगस्ता की मर्दूम अजमो कैसा और मगर दूरंगा मोजिज़ा अस्ता मेरिकल्स अस्ता दूरंगा मोजिज़ा है या अगर सिर्फ परवरदिगार अस्ता कि मो हमेशा दुआ मुनि की या खुदा मोजिज़शना सही है ना लेकिन वो मोजिज़ा की परवरदिगार की मोर ददा अकल ददा शऊर ददा सही है तवसुती एजुकेशनल मेरिकल्स के मोगा तवसुती तालीम के अस्ता अगर मो अमू मेरिकल्स के अस्ता सही है मोजिज़र अगर मो पेश बुबरी तवसुत अजू यकीनन कैसा कौम अजमो कैसा ना यकीन अजीम मसला मसाइलाई कैसा अजीना कैसा मो बुरमुशी लिहाजा कैसा मो कैसा चिकार कनी ख़ास तौर पर इनाले अज 12 सालगी कैसा मो कैसा गिला मुनी ना जवाना कैसा जवाना ही तरशुद जवाना उतरशुद मरा इनाले मिकस की दमने स्कूला यमीन जैसा या 1058 सा सही है शायद ही गो स्कूल अगर दमने अमजू स्कूल को नाम माहिर नफ्सियात दश्ता बाशद क्यों चरा कैसा माहिर नफ्सियात कैसा वो बच्चा सोशल लाइफ निशान में दा सोशल स्किल्स निशान में दा कम्युनिकेशन स्किल्स निशान में दा और डिसीजन मेकिंग निशान में दा और हाउ टू डिज़ाइन योर प्रियोरिटीज़ लीडरशिप स्किल्स इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट स्किल्स द मनी सेल्फ मैनेजमेंट स्किल्स और 1000 स्किल्स याद में दा उनमो साइकोलॉजिस्ट कि सुबह रोज़ वो बच्चा की वक्त की दाऊं पास मुना सही है वो राफ्ता दमने ज़िंदगी या कामयाब शख्स तैयार मुशा चाहे वो दुख्तर बाशद या बच्चा बाशद चरा मने लाइफ अजू कस्ता चरा दमने लाइफ अजू कस्ता यक एजुकेशनल मिरेकल जमात यक मोजिज़े खानदो तुरी एजुकेशन कैसे नाली दम सदू पेश मोरा बदकिस्मती अजमो ही रंगस्ता कि अजमो कस्ता ज़िंदगी अजमो शुमो कस्ता अल्लाह गुल्ला वाला रही है अमुतर के मिसले ची कैसे एज मालूम नहीं कि खुदम लबा इतर मो रही है खुलासे का भी क़ज़ियात वक्त न मिगरुम दिगा माँ सिर्फ अमितर रिक्वेस्ट मुनुम कि बाजी गबा के सादम इतर ओपन बुगा नगा बुगम के मने अजमो के नादिर साहब गुफ्त कि क़ुव्वत बर्दाश्त बिस्यार कम अस्त कि मो चीज़ बर्दाश्त मेतने न मेतने सही अब लिहाजा ही तरस तक कि बाज़ी चीज़ार बायद मो हकीकत रा बयान कनी अगर न कदी माँ मुजरिम अस्तुम और दिगा नफरम अगर वो हकीकतार बयान न कना मुजरिम अस्ता एनमी तरकेस्ता मो के मुगे की बिस्यार द तादाद ज़्याद बच्चा दमने ड्रग्स माया 15-16 साल शायद शुमोचन रोज़ा पेशम दिदा बाशिन कि जवान बच्चा दमसद शिकारी मौत मुशा उमर शिनी अस्ता 16 साल अस्तन शिकारी मौत मुशा लेकिन पस पुछता तो चाहिए कि ना आइस यूज़ मुनन आइस या ट्रामाडोल इना दमने स्ट्रिंग इन नजनन सही है इना नमुफामा हार्ट बीट अजना ज़्यादा मुशन डॉक्टर शिशन ना हार्ट बीट अजना की ज़्यादा चुदू कंट्रोल न मुशा अजी खातिर उना हार्ट अटैक मुशा या ब्रेन एमरेज मुशा उना कसर डेथ च मुशा सही है लिहाजा तर माँ बिस्यार शिया कॉन्फ्रेंस सदर शिश्ता माँ में खास कदजना कस्ता कॉन्टेक्ट कदा इना द दुआ ट्रस्ट चिकन अंदाज़ा किन द सिर्फ द ट्रस्ट अजमा मोर देन 130 पेशेंट दिगा शुमो अंदाज़ा किन की कौम अजमो खुदम तरफ तबाही रही है दिगा माँ इना बिस्यार खूब इकदाम कदन की इमसाल तरफी चीकेस तरफी मच के राफ्ता इना एक मनेजु कस्ते एक चेंजेस और तक आई डू अप्रिशिएट
कि हर कस के दगो जाए शिश्ता उना चेंजेस मेरा लिहाजा मो कस एज अ मोटिवेशनल स्पीकर या एज अ साइकोलॉजिस्ट मो हर चीज़ बिस्यार द डिप मोर ऑब्जर्व मने ची लास्ट एक चीज़ का समा रिक्वेस्ट कि बच्चाई 12 साल 13 साल की अस्ता अमजिंच के अस्ता उना के ताल्लुक शुदा शोबाई तालीम अस्ता या साइकोलॉजी अस्तन और 12 साल की 13 साल की माइंड इजना चेंज दो श्रोमशन कि बच्चा रमोसेल ने ख़ास तौर पर शवाई शब्बेदारी बच्चाई 12-13 साल कि अमीना मायन ता 2 बजे शाओ 3 बजे शाओ बस सुबह इना खानदो खज स्कूल खजर चीज कस्त इना मुमनन इना कस्त आदत पैदा मनन एडिक्ट मुशन कि इना बस खानदो खुश न माया बस एला गश्ती खुश माया सही है बस ओनू कस्त चांसेस चिश ज्यादा मुशा सही है कि इना कस्त रुझानात ची तरफ एक दिगा चीज़ तवज्जो है जना शुना दिगा माँ ख्वाहिश तो कि नाम बरे जना कस्ता अगो इतर बिशन मीटिंग कनन बरे जना मगर अगो एज वाइज ना अगर रंगा कि ना बेहतर दानिस्ती ना बरे जना चिकन दिगा बिस्यार तशक्कुर शुक्रिया शुमो दिगा वंस अगेन कस्ता आई डू अप्रिशिएट ना चीज़ कस्ता चेयरमैन नादिर साहब और बाकी बुजुर्गाइन शिश्तन दिगा द सरबराही जना कस्ता इंशाल्लाह मो पेशम अमी काराय खुरा जारी मेली اما رقم با اجازه تمام بزرگان بسیار خدا را شکر می‌کنیم شکر خدا را به جا میاریم که تبال یک اداره دیریم که بخش قوم فکرمونه بخش جمشود قوم فکرمونه بخش گردومایی قوم فکرمونه برای مشکلات قوم فکرمونه ما کوشش نم از موضوع برو نروم اما رقم که دوستا داولا در مقررین بسیار صحبت‌های خوب کردن و درد بخور بود اما تاسف کار دزی بود که مو در شعار میدادی امی جلسه و میتینگ 3 روز ادامه پیدا کنه اما امیر داخل نرسندیم خیلی ها جلسه را ترک کرد قد از این حوصله و تحمل ما فکر ننمو اگو مشکلات را بتونیم حل کنیم هرچی حوصله و تحمل را بالتر ببریم اما قدر میتونیم مشکلات را آسودتر فیس کنیم دوستان ما منظورم اینه که انسان باید خود را آگاه کنه تحقیق کنه سنجش کنه مطالعه کنه دوستای خوب باش خود را انتخاب کنه وقتی یک انسان آگاه شد انسان آگاه ذمه‌وار زندگی نه انسان آگاه بدون مسئولیت زندگی نه مثلا انسان آگاه در پشت انزی تریبون هم در دروغ نمیگه فراد نه قد قوم دوکه بازی نه هر آن چیزی را که میگه قد دیانت خو قد منطق خو قد عقل خو قد شعور خو امو باری را بال مونه که بال کده بیتنه سنگ را بال نه که دور انداخته نتنه ما میخوایم بگیم که اصلا حدیث داریم آیه داریم که خداوند میگه با هم بودن با هم نشستن با هم گپ زدن حتی با هم خندیدن نزد خداوند ثواب داره نه بر هم خندیدن متاسف کاری می بوده که همیشه در خیلی جایا بر هم خندیدیم با هم نخندیدیم آل اینجا جمع شدیم که مشکل را با هم فیس کنیم کل دور هم جمع شدیم مو هیچ کس را نهی نمیدونیم هیچ کس را از جلسه خود بیرون نمیدونیم هر آن کسی که حاضره در هر دیدگاهی که است مو ولکم نیم قدمش را بله چیش میکنه نگانیم ممکنه نظرات مقدس اختلاف داشته شه اما در یک جایهای سرنوشت مشترک داریم بخش از او باید با هم بکنیم مطلب میه اگر مو یک ایریه را در الیکشن چی فایت مونی مو بری هر پارتی که برد الیکشن است بعد کلی باید در پشت از او برشونی باید او حق را از کام شهر بگیری مو علمدار رود رم بردیم مزارچان رم بردیم اما پشت از او حق بود نشدیم گفتیم فلان پارتیه او پارتی موقع کارش به جای رسید که یک نفرم مرا کیس خورا پیس کنه که به جای نرسید نتیجه رم دیدیم که رزالت این رقمیه ما امور رقم میخواستم بگیم که نماد برجسته یک او اینی خواهرای از مویه این خواهرای از که مو در اینجا میگردی قد بیرون خیلی فرق مونه مو خیلی ورودی راه پیدا کرده ای جامعه بر اساس هر مشکلات اما خوب حل نشد حتی در هزارچان مردم مرا یک دخترم که تو دوست میدیم بیاید درامه را بازی کن این سبوبلر نی برای فوار از مو خیلی نهادا هست که مرا یک راجعی یک بیری دون کنه بیاد تو خود مادر جوشو اگر قرار اینا شونه که کار فرهنگی باید شونه اما تحت نظر یک آدم فرهنگی شونه مو انسان‌های برجسته فرهنگی داریم که تو غافل میشیم مو انسان‌های برجسته اعتقادی ایمانی داریم تمام عالم‌ها از مقابل احترامه مو منهای ایمان هیچ چیز را قبول نداریم مو میگیم مثلا مذهبی ها غیر مذهبی کیه همین ما غیر مذهبی نیستیم مو مذهب داریم ما از یک دور رو برسیدیم از یک زاویه میگیریم اما دوستای دیگه از زاویه دیگه میگیرن شاید خیال نمو مذهبی نیست مو مذهبی داره که تای منبر شه هزارها 2000 جوان میشه تقریر گوشنا صحبت گوشنا نصیحت گوشنا موعظه گوشنا پس مو نمیتونیم کسی را رد کنیم
مو قد عالم خوبیم، مو قد سیاسی خوبیم، مو قد عوام و بازاری خوبیم، مو قد خواهرها و آقایگان و مادرای خوب هستیم، مو قد کارگر و لیریوان و ریچوان و همه خوب هستیم. مو خیلی جای سرنوشت مشترک داریم میگم اینا رو در روی هم دیگر نکشیم که تو فلان کار کردیم من فلان کار کردم. میگم هر آن کاری که کسی که کار مونه از روز که در نمایانتر است، از روز که در عیانتر است. ما ابیشیک کنم دکتر رمضانت گیدیر میگه تو مرد مردانت میدان استایه یک تنه میزنن قد 2 نفر میزنن قد 20 نفر میزنن به خاطر منافع قومی. ما ابیشیک کنم تنظیم نسل رو خدا را شکر کنم که اداره هست تبار کسی هست که دلش به حال قوم میسوزه، به حال مظلومیت قوم میسوزه، به حال بیچارگی قوم میسوزه. ما در یک جلسه پیشتر از این بودم در میگه که همایی بسیار بزرگ او توران در اونجا گفتم مالم بگیم به عنوان یک فرزند قوم التماس مونم تضرعمونم بیایید اختلافای جزئی را دور بریم، بیایید در هر پلتفرمی که هستیم، در هر اعتقادی که هستیم، در هر راهی که هستیم برای منافع مشترک خود یک جای شدیم. باید از این قائله‌ای که در امور تهدید نه اما تو بر کنی شناختات را بنا کنشد کل نگیر پریشان کرده یک اونا بنا کنشد کاروبار و کلی از بین رفته. و برادر خدا شاهده که در روز هزارها نفر در طبقه گدایگر مو یا ناخیر مو در زیاد میشه. اینا رو کی کم میشه بخوره که مو نمیخوریم. مو حق نداریم که قد پولدار بودن خود روی جامعه را از بین بردیم. مو خیلی جای را کراس کردیم. مو حق نداریم که ما مرون به فرض بگید یک خارجی در جای میگیم این دیزاین کلچر قوم را زیر سوال میکنیم. اینمی که کلچر میام ما قدیمزی شیروانی خوبیم، ما قدیمی شمو خوبیم، شموم دور هم قد یک دیگه خوبیم. وقت کم آقای مدرا ویکتور میگه سلامت باشید ما رو تحمل بدید. شیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. تمام का बात ज़्यादा शुदा कि बराज मखवे चीना मना की माबू हाँ अलबत्ता मैं शेख उन तंजीम रा नादिर साहब रा सदर महफिल साहब एक्शन थोड़ा दरो मगर इजाज़त शुम बाशा यकजान मुझ इश्ता बुद्धि मुझे अमी सवाल चुला कि भाई मुझे रसीद रबाई लगी मो एक मुशीर चर न करे बजू जी मोर जवाब मिलाओ शुदा कि शुमो इत्तेहाद न करे शुमो इत्तेफाक न करे शुमो यकजाई अस्तेन शुमो तफरीक द तफरीक अस्तेन शुमो तकसीम द तकसीम अस्तेन अजी वजह शुमो लाइक शी न करे आया मो लाइक शी न करे मो अगर मादराए मो ख्वाराए मो की मोरद मुख्तलिफ इवेंट्स या द तालीमी या द स्पोर्ट्स की उना की गोल्ड मेडल मिगरा उना की नामी अजीम ममलिकत रोशन होना और अमु बिरादराए असमो की द मुख्तलिफ शोबाहाए ज़िंदगी ख़ुया मने इदारहाए पाकिस्तान की उना या किरदार ख्वादा मुना आया मो हक नदरे सिर्फ मसला अगर अस्ता मसले असमो एनी एनमी जी मसाइल असमो अस्ता और मसाइल असमो कसी दिगा गुफ्तेज़ बिरादर असमो कसी दिगा बार अमदा अस बुरो अमदा हल न मेतना मो अगर हल करने मसले को खुदों मोबाइल हल करनी कस कोई देगा कस अमदा न मेतना यमी जमशुद अगर अस्ता मोबाइल इंतजार या वो इवेंट न करनी या वो हादसा इंतजार से न करनी कि मोबाइल यक जाए बिशनी मोबाइल यक सोचो फिकर यक थिंक चैंकर दश्ता बशी मो एक प्लेटफॉर्म दश्ता बशी का मसाइल इसमो एड्रेस शुना हमी रेज़ा रेज़ा मसाइल इसमो उतरनिया कि हल न शुना से आखिर ने कलाम को गुफ्ताज़ पेश की मरे को पर्ची मिला उशना आखिर का कलाम मुगम की कायदे आज़म चीज़ें शिबुदर ईमान इत्तेहाद तंजीम यानी हल इसमो अस्ता अगर मो ईमान मो पुख्ता बुदर अगर मो इत्तेहाद मो मजबूत बुदर और अगर मने इसमो तंजीम बुद नज़्म सख्त बुदर इंशाअल्लाह ताला मने इसमो एक वो मसला पैदा न मुशना वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। डॉक्टर रमजान हजारा साहब मुल्तमिस हस्तों कि रुई बरुई कौमाम दस हवाले रोजने एजेंडे सारे ख्याल करा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम अफराद कौम, इमरोज़ मुशमो दहाली तंजीम
जम शुदे यक जहान तशक्कुर चेयरमैन तंजीम नस्लिनो हज़ारा मुगल जनाब नादिर अली हज़ारा साहब, इमरोजना मेहमान खास इज़्मो डॉक्टर नूरो साहब, मेजर नादिर साहब व दीगर दोस्तान मुतबरीन मुख्तलिफ सियासी जमाता नुमाइंदाशी फलाई पार्टियाँ या ग्रुपा सदूशी की तशरीफ दरें भाई जाजे तमाम दोस्तान मोहतरम, इमरोजना मीटिंग इसमो दबले मसाइल कौम व तंजीम माबैन जी एजेंडा ये गुफ्ता कि खुदम अहम मसला अस्ता कि दबले के समूह माँ कोशिश मनुम टाइम बसियार कम अस्ता जनाब चेयरमैन साहब माँ तजवीज़ अजमा अस्ता अगर मुश मो में खाई कि मसाइल वाकई तरफी हल बोरा बस बायत की ई जमशूदरा कम अज कम मो से रोज दिगा मुनक़िद करें। अगर मो संजीदा अस्ते मो से रोज अमरकम की दिगा अक़वाम की दबले वो मसाइल को मीटिंग में खाया या जिरगा में खाया उना से रोज उना जैसा दबले मसाइल कौम को गब शुमो गुजारिश मनो कि तंजीम नस्ल नौ हज़ारा मुगल कारकर्दगी शी बिल्कुल पोशीदा नहीं अस्ता और उना वाकई अजी पेशम बल्देजी मर्दुम द हर हवाला बल्देजी मर्दुम डबल का दा वो बिलखसूस अमी दरने ज़ियारत किनास तरफ हजना नान रफ शुमो यकीन की पूरा कौम रा सरशी बुलंद कर जो काबिले तारीफ है। मोहतरम अफराद कौम, मसाइल अगर शुमो मारा 2 घंटा दिगम टाइम भी दिन शायद माते बले से मसाइल कौम गब बिजनुम वो शुमोर मा हल छम मुगु सिर्फ गब न बिजनुम हल ची हम पेश अजमो अस्ता नेशनल पार्टी आज रोज अवल कि मो माबैनी कौम या बल्दे कौम कि मो मसाइल ची मो डबल कदे या द हर फोरम बल्दे सी मसाइल मर्दुम मो जद्दोजहद करे एक दोस्त में बिस्तार खूब कब्जात किंजी मो शुमो के सवायत की कारकर्दगी रिपोर्ट पेश न करी मां कारकर्दगी रिपोर्ट पेश न मुनु लेकिन सिर्फ मान कस मुगुम कि मो गाफिल नहीं हस्ते चाहे मसले पासपोर्ट बाशात शनाख्त कार्ड बाशात बदमाशी पुलिस बाशात मसाइल आवा ज़रा टाउन बाशात द मुख्तलिफ माफिया के मरोज ज़रा टाउन की मुझे बराजमान अस्ता द ताउनी कुदम आदमा द ताउनी कुदम ग्रुपा माबेनी मरियाबाद कुदम मसाइल शुगूद द बले सर खारतार ज़मीनी पीएचई के बाद या गैर कौम के बाद कब्जा कर मोराफ्ती वो किरदार की मुझे अदा करी शायद शुमो खबर अस्ते या नहीं अस्ते ये तमाम गवारा माँ बिस्यार दा ज़िम्मेदाराना ज़िम्मेदार फोरम दर उफ्तरी मो गाफिल नहीं बिला माशाअल्लाह दुयम चिया इमरोजना जमशुद इमरोजना मीटिंग असमो कि मो शुमो शिष्टे दबले मसाइल को गब मिसली बिस्यार खूब गब अस्ता जो काबिल तारीफ अस्ता माँ अस्तवसुद इमरोजना फोरम अजू पार्टिया की माबैन आजरा कौम सियासत कदा मर्दुम रा वोट शिगिरफ्ता चाहे वो मजहबी अस्ता चाहे वो कौम परस्त अस्ता उनारा मालूम निया या उना खबर न दरा कि कौम चीन अपना मसाइल कैसा दरो फेस कर रही है बिल्कुल खबर दरा चरगब ने मिसना
अगर उना या वो फलाई तंजीम खुद रो कारो कदर या लेकिन वो फलाई तंजीमा कि दबले स्टेज खाली गब मिसना या मामनी फेसबुक खाली गब मिसना उना चरकार रमना मा इमरोज वजह आज रखो मरा बदबख्तीशी कि मसाइल रोज ज्यादा शुदा रहिया माँ ई गबरा दबलेसी फोरम मुगुम कि जिम्मेदार अजी कैसा उनमु जमाता अस्ता कि करार द खाने शिश्ता 5 साल बाद कैसा रोजा इलेक्शन निना पैदा हमशा और बल्दे वोट कैसा यक रे कैसा तरफ मजहबी मुगरे और एक कैसा तरफ कौम परस्ती मुगरा जो काबिल मुसलमान अस्ता अगर माँ ताल्लुक हस्मा जब जमात अस्ता अगर माँ कार न मुनुम बल्देसी मर्दूम बस शुमो कैसा हमारा बिल्कुल डबल इस्मा के साथ डबली कारकर्दगी इस्मा के साथ तनकीद में थे वो 5 साल बाद अगर मादा इलेक्शन इस्ताम शुम बस 5 साल बाद के साथ शुमो बस मार गुफ्ता में थे कि बेरार माँ तू 5 साल तक गुजार बुदी या तू 5 साल की माबन इख्तिदार बुदी एनी करार तू में तनिस्ती तू न कदी चरा न कदी मोनी करार पुरसाना नहीं बेरार एक टाइम खुदा बेअमूर्स तारिक खान हजारा जवाले टारगेट किलिंग याजरा दिगब मुशुक वो खबर ची मुगुफ्त वो मुगुफ्त मो जिंदा बूमने की मो डॉक्टर जोशनी मो जिंदा बूमने मो प्रोफेसर जोशनी मो जिंदा बूमने की मो सियासतदान जोशनी मो जिंदा बूमने की मो एमपी जोशनी मो जिंदा बूमने की मो के साथ फला जोशनी अवल को जिंदा बूमने अजुबात का सबक जोशनी इमरोज मो उरोज 20 साल मो टारगेट किलिंग शिकार शुदी इमरोज मो शनाख्त किलिंग दरो शिकार शुदा रही हस्ते और इरा मो भाई संजीदा बिगड़ी अगर मो संजीदा न गिरफ्ती ये मामला बिस्यार खतरनाक शक्ल इख्तियार मुना व कदा इरादरा दोस्ताई मोहतरम मोशमो हर कदम मो जिम्मेदार से ख्वारमा वक्त शुम खत्म शुम ख्वारमा अगर निखाई के दबले मसाइल गब बिजनी वक्त बैत की ददशुना न कि गब खत्म न शुदा अगर फोरम हमारी इजाजत में था हमारी चंद गब जरूरी गुफ्तनी तो अगर इजाजत वो अगर न मिला उसका बस मखत मोहतरम दोस्ता मोशमो बखुदा संजीदा नहीं टाइम को जायदा नहीं अलबत्ता मान नस्मो मसाइल आजरा कौम की कदर ज़्यादा था माबिंची इमरोज कलान मसला बस्यार कलान मसले शनाख्त आजरा कौम मो बल्देजी के डबल कदी मो बल्देजी डबल कदी मो बल्देजी इंशाअल्लाह ताला नेशनल पार्टी द हर फोरम द हर जाए मो डबल मुनी हाँ अलबत्ता माँ अजीम रोजना फोरम ये गुजारिश करूँ बल्कि मैं तजवीज़ भी दूँ कि दबलेजी मसाइल आजरा कौम बायत की गनामी हजारा एक्शन कमेटी जोशना कि वो दबले तमाम मामला कौम के सब नजर शुबाश ये कमेटी जोशना बाख्तियार कमेटी कि उना तमाम मसाइल में कैसा दबले से चेक एंड बैलेंस मिला उना तो खना कि माबनी हजारा ठों शिकारा शुद रही है वो तो खना कि माबनी अलमदार और शिकारा शुद रही है वो तो खना कि फेसबुकी मुजाहिदीन मर्दुम रस बले फेसबुक चिची गवाज अदर रही है कि तावान अजू नुकसानात अजू के साथ मो डायरेक्ट इनडायरेक्ट
दरो बाल का रईस ताकि कमेटी जोर न करें बाख्तियार कमेटी बखुदा मसला पेश न होगा मो हाजिर अस्ते कि दबले मसाइल शनाकारी आजरा के स्ता वो बसियार गप दरे मो तरफ सीपीएम रही मो खंडीजी नादरा मुलाकात दरे मो खतोर कमांडर हम शिस्तनी अस्ते ई कमेटी की जोर शुद बस मां शुमोर के स्ता मामे ने जो कमेटी मुगु इशनात काड़ा के स्ता द खुदम मजे के सब ब्लॉक कदा इंजे वो फोरम ओपन अस्ता इंजे के स्ता दोस्ता गमजदरम श मोता मरकज रमोरी वो दुयम अगर इंजे दोस्ता एमडब्ल्यू शिस्ता दोस्ता एमडब्ल्यू शिस्ता माजरा गुजारिश में तो ना मेहरबानी कदा यक तजवीज इस तरफ एक अजी फोरम अस्ता इस तरफ इज़्मा अस्ता कि उना दबलेश शनाख्त कार्ड दबलेश मसाइल शनाख्त कार्ड के साथ बोरा राजा साहब के साथ राजा साहब के साथ मावेनी सेनेट अपोजिशन लीडर के साथ बोरा और बुगा कि मावेनी कोयटा के साथ मोमिनी इन्हीं मसला दरा बखुदा उना हम के समेत ना उना भाई तुझे के ऊपर बोर दोस्ताई मोहतरम मावेनी असी फोरम के स्ता ये दो नफर पर्ची हमदा की अगवा शुदा मुगदबली जुम गपिस जो काबिली बिल्कुल गपजदम शा लेकिन मां इनमें गुजारिश में उनकी ज्यादा टाइम कम अस्ता सरजत माजरत में खाई अगर गब अजमा वो कस के साथ दर्शक करेंगे या जहां दर्शक अति कलामी दो जनाब आसिफ हुसैनी साहब औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिरिन व मुईन क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व क़ौलुहुल हक़ व अशरफुस सादिक़ीन इन्नल्लाहा ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअनफुसिहिम। खुदावंद आलम द कुरान मजीद में फरमाया कि माहिश कौम रा हालत तब्दील न मुनो ताकि वो कौम खुद न खाया हालत पूरा तब्दील यानी मनीजी जिंदगी की मोशमो कदर यस्ते मनीजी जिंदगी मो इंतजार वो मौजूज़े खुदाई न दश्ता बश वो मौजूज़ा अगर करनी वो बाइक में खुदन मो यानी खुदावंद आलम साफ समझ कि तू अगर मेहनत करी तू अगर ज़हमत करी तू अगर तलाश करी तू अगर दियानत दश्ती तू अगर इखलास दश्ती माँ तुरा कामयाबी मिली माँ तुरा कामरानी मिली लेकिन अगर तू खुद गर्ज बुदी मतलब परस्त बुदी व पूरस कीना व नफरत बुदी माँ तुरा हरगिज न मिलूं कि तू ये कदम हम पेश करो वो अक़वामा तरक्की कदर की मनीज़ व अक़वामा इनफरादियत पूरा कुर्बान इज्तिमाइयत पूरा कदर ये कलान मसले की मज़मून दो चार अस्ते वो खुद गर्जी अस्ता खुद गर्जी की फ़कत मफादी असख़ुद पुरतो होना इनफरादी खुद गर्जी अस्ता तंजीमी खुद गर्जी अस्ता इदारती खुद गर्जी अस्ता हर इदारा मफाद खुद तो होना हर फर्द मफाद खुद तो होना वही बाइस मुश्किल की एतमाद अज़ बैन मर्दुम खत्म दामन वक्त गुंजाइश नहीं है सजी चीच बायमती है बयान तो खिन वो ये गराय हल दरा यानी खुद गर्जी बाइस खत्म शुरू पूरा ये हल ही अस्ता कि मने माशरा हर कस अगो कारी खूब रमुना बाइक मोरे पेशेफ के दी मोर बाइक की तारीफ के मोर अब से लफ्जाइश के चाहे वो पार्टी से ताल्लुक से अस्तानी अज इदारे तो ताल्लुक से अस्तानी अस्ता अगर तो अजुन नजरियाती सोच तो ताल्लुक तो अस्ता वो अगर मुखालिफ से अस्ता अगर वो कारी खूब मुना तो बाइक से हिमायत कन वो हर कस अगो कारी खलत मुना खसूसन इज्तिमाई कौम नुकसान मेरे संदना तो भाई मुखालिफत शिकन वो किस सोशल बाइकाट कर तो किन बुजुर्गा ख्वारा मादरा तम मो दिल स्पोर्ट मगर बने एक दिगे मो नसूजा दिल दिगा न मुसूजा मो मादे इसे मसाइल मुजना मो चिम्बोवी दस्ते की दिगारा बाया मने माशरे मुतबदली बैला अगर ये माशरा खराब शुदा मो शुमो खराब करे वसुदार यजीरम मो शुमो मने सुदार उड़ने में तनी तब्दीली उड़ने में तनी आये मी बुराइया एक शुमो मिंगरने कियास्ता चीज़ मुझे में तनी मस्त नहीं वही बुराइया की कदा
مالی ریزه که باید بگم دیگه ولی که بعضی ها باید بفهمن بالفرض ما یک ریزه که معاشره رو نقصان میده مردم نقصان میده مثلا قیلون خانه خب همین قیلون خانه را از برو با که زماده من علاقه تو واسه من گلی محله تو واسه خود تو واسه خود تو واسه دیگه خب او آدم که واسه کده آیا که زو سوشل بایکاٹ کده نه نگیده نه بلی دسترخوان چی بشه نان مخوره یک دور لگیده که پیسه از آر نمونه باید کمایی گنی پیسه کمایی گنی چرا انسان تشنه عزت است خب بعضی ها کو هنر داره اونا که هنر خو از مردم عزت میگیره بعضی ها که هنر نداره اونا میگه گو نمونه پیسه دار شونی خو مردمی معاشره پیسه دار هم عزت میده دیگه نه دیگه از این خاطر اونا هر کاری غلط رمونه تا که سرمایه پیش وای وقتی سرمایه پیش آمد دسترخوان داره وقتی دسترخوان داره مردم عزت میده احترام میده ضروری است که این مشکلاتی که من جامعه از موسته و مشکلات رو ما خودمون ما حل میدنیم ما منتظر یکو سیمونه قوت آیا دویمونه قوت نشید که اونا باید مسئله از مورد حل کنن من معاشره تو خداوند عالم در قرآن مجید صاف یک مرز را کشیده یک مرز را اونو مرز را ما باید احترامش کنیم کدام مرز را کشیده خداوند عالم مگه لا یستوی الخبیث و طیب خبیث و طیب برابر نہیں هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون آیا جاننے والا نہ جاننے والا برابر نہیں ہے خدا مگر جاننے والا نہ جاننے والا برابر نہیں ہے خبیث و طیب برابر نہیں ہے لا یستوی اصحاب الجنہ و اصحاب النار برابر نہیں ہے لا یستوی البصیر والعمی برابر نہیں ہے یعنی کسی کی بصیرت در کسی کی صاحب بصیرت نہیں ہے برابر نہیں ہے مو برابر کی کدی بس مشکلات جنم میگیره مو اینا را یک نمونه خزنه برتاو کری یک نمونه عزت و احترام کری بس مشکلات جنم میگیره سودار منیزو نمایه چرا مگه سوشل بایکار چرا که منیزو یک ازاری شرمندگی خوبای همین مردم چرا که دست ما سوشل بایکار کده اگر ما بکاری بد کدوم دیگه منی خود تبدیلی بایده چقدر خدا مگه لا تلبسوا الحق بالباطل حق و باطل را مخلوط نکن خوب و بد را مخلوط نکن خوب و بد را جدا بیلین تاکہ وہ بلیم جی فرمانے خداوند عالم اگر عمل نکنیم اگر وہ مرزہارا مخلوط کنیم بس مشکلات من جامعه از مایا و این مشکلات کی مایا و بعض عناصر سودجو مطلب پرست و غرض پیدا مشنا علی یک کلو چیز هست همونگا حالا سوشل میڈیا ہے اون پاس زیادہ سوشل میڈیا نہیں راست ہے हम बात सीधा तो सोशल मीडिया गुफ्ता नशो ये नहीं जुमला नो मां गुफ्तेश कम बदेशी पर्दान दफ्तर हो कि जरूरत मुश्किलात दले इदारा वजूद इनकारी है रोज एक तक मुशीरी तो लग नहीं कैसा मने दफ्तरा मने इदारा मीटिंगा मुलाकात दर पूरा प्रोत्साहन करशी या खुदा मन दास तरफ तो मन अस्तर واقعا است چرا کلام وجه شدی که ما افرادها را مقدده که اونا اگونم نه کردارش صاف نبوده و اونا رفتن نمایندگی از قوم را کده و نمایندگی از قوم را که کده و اونجی پروپر صحیح معنا نمایندگی ندانسته وقتی ندانسته باز اونا مگینی نمایندگی از قوم را یعنی برای تمام امور رایه را چکار مونه قایم مونه از این ما بلیزی کار زور میدم کردار بسیار مهم و دویم نکرد بعضی هم میگن یعنی جمشید شاید که سر مخرج ما دیدم که یعنی جمشید گفتن و نشستن و برخاستن نه یعنی جمشید خود کلان اقدام است یعنی جمشید خود کامیابی است یعنی ما میشنی یک دیگه خروش منی یعنی کامیابی است یکدم تبدیلی نمایه ارتقایی مراحل است من یک پیشی تنقید گوش کنی اعتراض گوش کنی پیشی من یک دیگه خود امی تحمل برداشت من از ما پیدا شده تب جا کی مترقی من این دروغ است که گو طبقه معاشره بگه که قوم رسید ما نجات داده میتونم و یک غلط پالیسی که ما کارفرما است بدشی که ما میخواهیم وجود یک پارتی وجود یک نظریه وجود یک افراد را ختم کنی وقتی تو یہ سوچی وجود ازی باید ختم شده تو باید جنگ کنی دیگه تو باید تصادم باید تو باید اونم کردار کشی کنی لیکن
اگر تو گفتی نه وجود دورم قائل شدی بس تو دیبیت مونی تو گفتگو مونی کچی گپ میزنی تو سولوشن و رای حل بلشی پیدا مونی این بسیار ضروری است و یہ آخر یک کمی دیگه ٹھیک ہے جمشدہ فائدہ مند است لیکن ترقی دا بجائے ترقی صرف دا گفتو نہیں ترقی دا کردار ہے عمل سے بنتی ہے جنت بھی جہنم عمل بارہا موسٹیج بیان ہونے ٹھیک ہے اختلاف کرنا اختلافی کردار ادارہ اختلاف کرنا اختلافی کردار شخصیت اختلاف کرنا اختلافی کردار وہ بگا یار تو 250 مفت پڑھاو لینا دیگه سال ما 350 مفت پڑھاو تو این اسکول جوړ کړي ما دیگه سال کالج جوړ مونږ ما هسپتال جوړ مونږ چر د دې عنوان اختلاف نه بشه چر کې عمل خود چې مشقت منی شي یعنی عمل مشقت ګرځول زیات مشقت نه عمل مشقت است معنی رای عمل رکاوٹ های ما یا مشکلات ما یا مسائل ما یا چر وہ آدم دیگه این مشکلات رو برداشت نمیکنه این سختیات برداشت نمیکنه بازو فقط صرف گپ میزنه آخر اون جمله گفته ذهن ما تمام و این است که همین مسائل ناموس میشه و درخواست کنم برادرانه تنقید کنم درخواست کنم امیر از زندگی سوشل میڈیا جوړ کړي و ما درخواست کنم ما بلیزی ایمان درو که امروز من انزی شهر کویچه بلوچستان پاکیزه ترین دخترای ازرائیل با این ترین دختری ازرائیل نگاه دیره ما تزی عنوان بید ما چند دفاتر رفتم دختری ازرائیل ششته بسیار دا غرور ششته بسیار دا تکبر ششته که سر انسان از فخر بلند مشنه دیگه بیر حال ما بعضی گفرم که ما ضرور است این نشسته باشه ما تجویز دکتر رمضان دارم تایید کنم که ما 3 روز نه جمشید بگیم 3 روز میشه خیلی گفتگو کنیم گفتگو کنیم این گفتگو حتما نتیجه میده انشاءالله و آخر یک چیزی دیگه که بسیار چند روز ما تلاشم کداره است خدا انشاءالله به حق اسیرانی کرد تمام اسیران و 2 جوان قوم که اسیر است دیگه خدا اونا رهایی عطا کنه و از این فورم ما انشاءالله یک قرارداد یک پاس مشنده بلی رومی 2 جوان جان محمد و سجاد علی را منیزی باید منشن شونه موزی دارها درخواست کنیم موزی واقعا درخواست کنیم اینقدر کمزور ریاست است که امروز ما مجبوری موزی واقعا درخواست مونی که امیناره برای خود امیناره ایله کنونه دیگه بیر حال خدا حامی ناصر جنا باشه خدا را لیجب زمان میله انشاءالله و خدا اونا را رهایی عطا کنه بر محمد و اهل بیت محمد صلوات نادر علی हजारा हसन अजी पेशकीना द जायगा तशरीफ बैरन में कायम अर्ज करूं कि जिनाबाद वाली नुमाइंदे डीएनटी जनाब कैप्टन मोहम्मद अली अस्ता कैप्टन मोहम्मद अली साहब बात मोहम्मद अली इरशाद साहब अज़ मोहम्मद अली इरशाद साहब बात सज्जाद हुसैन चंगेजी साहब बात हयातुल्लाह अंसारी की नुमाइंदे स्पोर्ट्स से मिलनिहाय हजारा टाउन अस्ता बस तमाम आखिरी मुकर्रर रज़्मो अज़बाइस ऑफ हज़ारा न्यूज़ जनाब असदुल्लाह दिलनवाज अस्ता सलाम तमाम हाज़रीन मजलिस و تشکر آقای نادری صاحب چیرمن تنظیم سیاسی آقای صاحب گزی پیش ما طرفی گفتم ورم ما سلام عرض کنم نور افشار ड्राइवराला देई गर्दी लेवलाताय पुन्हा पिला खबर नहीं मोबले जंदे सुना कर मिसली ما سلام عرض کنم نوری بانالا کتا سویلا مولا بچی حال جان خود خطر اشتا سوزی رماینے انجی پریز مو بچی مشکل نالی و بطائی ما سلام عرض کنم مزدورارا بسر میدانی تا اونوز ششتا چند امید کتا بیگار کم پیسا پیدا سلام عرض کنم اسپرنٹارا دو مختلف شرائع پاکستان بیخانا خبر نہیں کہ وہ مستقبل ازنار تیمے تری نمی تری ازنار تر مضموط ہو ما سلام عرض منم تمام وہ سپاہی پولیس حاضر خصوصاً وزی سخت حالات حالت مجبوری برے لوگنان کی محکمہ جوائن کدا مور مجھے ڈیوٹی سے انجام ما سلام عرض منم تمام کلرکارا ما سلام عرض منم چیزی کی موبیل ریٹیرز تشتی
سلام عرض کنم دکاندارای که در بازار مدره سلام عرض کنم دخترای از مو قابل افتخار است حالی خبر نیم مو این کشیشته مسائل زنان مو دیسکس مونی یا نه مو وظایف مکتوم چرا مو یک مو بموسن والبته اونا طرف از مو تو مونه چین امید است لہذا اول نکته ای است در شما نوٹ کنین که مکالمه برای هر مسلک است هر چی مکالمه است که امروز شده قابل تعریف است دویم سوال این است که ما یک قسم تا امروز در این میدان ما بس نرفته که سپورتس باشه تعلیم باشه اعلی بوده خوب شهری پاکستان مو شمار میشه دیگه اکنامیکس باشه دکاندارای مو باشه ڈرائیورای مو باشه کاروباری افراد مو باشه هر جای مو قابل اعتماد است لیکن یک شعبه کی وہ تمام ذمہ دار ہے وہ است سیاسی شعبہ کیونکہ میں پولیٹیکل عام کارکن ہوں خوش طرف کاروبار کروں خوش طرف دروازی کروں خوش طرف کام مرکوم بشم میگو کٹا دانشور دی میگو کٹا کے سوا بصیرت علم نیستم کام کارکن هستم در سیاسی شعبه امروز مو اعتماد از قوم مو گرفتار سوای دو چهار نفر وہ لیڈرشپ مو تا امروز پیدا کردن نتونسته خب هیچ چرا ما پیدا کردن نتونسته وجوهات از اون علمی سیستم است که برای پاکستان امروز رایج است هرچند که ما امروز خود کٹا یک پیس جدا کرے انگریزا پیس زور مو بلیش حاضر تکب ہوئی همین مسائل از مو مسائل که گوشه گوشه پاکستان تمام پاکستانیان بهایایی تا کدام معاشره نیستن لیکن ما صد افسوس میکنم که این جی مو خود تایلند کام بسیار قابل افسوس است متردی است بیمارخانه بودی شرابخانه بودی سماجی برایی بودی کدام معاشره نیست اما معاشرهایی که مذهبی است در هر سر دنیا است لیکن بدموتیش مریض موست عالم برای ناموس شر مزروی برای روزم برای سوشل میڈیا ما آس پاس برای دیگر برادر خواهم برای بچه آدم کشته شد همرونایی چیز لہذا اینی چیزا که است وقتی که مو اینی تا فورم مهیا نکنی نو نسل وقت مو مکالمه نکنی وقت مو بیس تمهیز نکنی وقت برای سوال کردن پابندی بودن وقت سیاسی جماعت کراب شد از طرف کمیشن رفتن فقط پول و پیسه را کس خیالش کنه فقط معتبری را خیالش کنه دیگه پس نوجوانا منی فیسبوک دوشتن مونه تربیتی خودی لیدرشپ امروز ضرورت است کسایی که دعوا مونه که مو لیدرشپ از این قوم است اونا خودش تربیت کنه چاहे قوم پرست باشه یا مذهبی ناصر باشه هر دوی شروع باری 2013 یک شمردن هیچ خبر نشد که از کجا ما بردم دیگه مثل از پشتو فیلم ولی که بچه غریب زیاد باشه نام فیلمو که داده چند دوادی هیچ خبر نشد داده چند دوادی ما این بیش پول پیسه نخورد رشته دارایش خبر چی بگفت کدام دکان اشتا کدام دوست قسمه کسته کرد گفت رشته دارایش جاگه اشتا یک نفر آمد گفت زاری رو چنج بگیری گفت چی بگفت گفت زاری خود چی چنج استا باید گم از 50 زاری بگی پول خورده نه دیگه گمی پول نیه نه دیگه و دیگه شما بوده اگر تو طریقی پسند بودی اگر تو که از قوم دوست بودی این روز این مردم زدت تنظیم نموشد زدت دیگر نموشد ولی توتال چیز که مشکلات مسائل اگر شما دارید ذمہ دار علمی دو جماعت است باید اینا حل کنه نه که علمی رکشا والا است علمی مزدور است علمی سودرند است صبح از مای موگا بیا پولینگ ایجنت جوش کو بیا بریم جانی ووت انداز کو بیا زنار موی کشک کو پیسه میگه کدام چیزی علمی رواجا نمیدن لہذا تا که سیاسی ویژن نداشتیم شما که تا سیاسی بصیرت پیدا نکنید یک علمی سیاست هی که است این تمام شعبه را کور کنه میده سیاست علم است یک دانش است که برای از باید خود انسان بخونه کدام نظریه است کدام نظام است از اینا ولی لطفاری تربیه است که کردنای شاه شتو برادر تمام پول پیسه تمام از اینا میشه دیگه بهر اگر قیادت نه علم بود نزد کدوم خطر مثل از اون اینجا خاطر نفر بود مردمان که جمع شد دوری زی پرینت میڈیا بود اخبار یک نفر میخواد ان بڑا گیش جمع شد کوئی چیز خبر است سرخی لگیدا بود پله اخبار کٹا سرخی شه سرخی مگا وہ لگیدا بود کہ ملک نازک دور سے گزر رہا ہے پیش چین جملہ لکھا کہ ملک نازک دور سے گزر رہا ہے بیان اس کی بیان صدر
ونفر ما كنت اخبار بخنشر دي ونفرق صبر كل شيء هو هناك بالضبط نمشوا بشارة دينا كم خانة بدنا فوق بريش سلخيص سنة يوم خيرة ولا بد بسنة بسنة أقارب بشارة दिखाने कि मलिक नाजुक दूर से गुजर रहा है मलिक नाजुक दूर से गुजर रहा है उन्हें साहिब मलिक की बादशाह को दोस्त आलम अगर इंशा लीडरशिप अगर सही खानदान है तो अहल बसीरत ना बोलते अहल दानिश ना बोलते बस उन्हें भाई तदारों का सुनाशना नाइज़ना लोग सुना नाम कौम लोग की मिलत लोगा नाम मज़हब की मिलत लोगा बस आखिरी दफ़ा बाज़ में गुजारिश असमा मसला कि आपके अप्रिशिएट की तंजीम का पूरा टीम शिरा वाकई बार शुरू इनमें मुकालमा है कि हल तमाम मसाइल से इसे मेहरबानी तशक्कुर कौमी जमशूद हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी जनाब खालिद हज़ारा साहब जनाब अहमद अली फौजाद साहब जनाब कादिर नाइल साहब जनाब दाऊद चंगेजी साहब व जनाब मोहम्मद रजा साहब व इलावेजी अलामा हसनैन अलामा काजिम बेहजती सैयद हाशिम मुसवी रहम दावत ददशदाऊ बेनिंदगान मोहतरम मैंने इमरोजना जमशूद बशमूलियत खुद मा ख्वाहरा व मादरा आम तशरीफ दरन असानिया खान बाद नुमाइंदगी az मोह शुमो az मिस नमूद हिजाब चंगेजी गुजारिश मनुम की हमदा इजहार ख्याल करना az मिस नमूद हिजाब चंगेजी बाद az माइलो शहीद ट्रस्ट जनाब गुलाम अब्बास व अजीनाबाद पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जनाब नादिर अली हज़ारा इजहार ख्याल मुनन सलाम तमाम शुम आवाज माय उम्मीद करूँ कि तमाम शुम मंदना बाशिन बेदार बाशिन और अमियाली तिमाई में जमदो माँ में कायम की ये 5 मिनट आदम कम होगा माँ कम होगा ना बस मैंने ऐसे 5 मिनट माँ हर चंद की गप की मिसलूं और मैं कायम सिर्फ तमने ऐसी 4 दीवार ना बाशा ये मैंने शी अमल शूना उतर को गप ये बुलूग अस्करीनाली बरे एजेंडा मुद्दा कर माँ का बुकुना मुद्दा ये नहीं है द नजर अज़मो इना माँ एज एन इंडिविजुअल सोच के दम दो एज एन इंडिविजुअल कि द नजर अज़मा बतौर यंग लीडर यंग एक्टिविस्ट द मने माशरे अज़मो 6 मसले हज़ारा अस्तर जामिया होना दिगा कौमा रखमो गम शना मिसनी सिर्फ हज़ारा कब मिसनी ना उतर की सोच कनी मसला 1000 बाल अस्तर एटलीस्ट 1000 बाल अस्तर शुमो तवक्को नकिन कि दवू जाए कि az एक ज़्यादा इंसान बाशे एक ज़्यादा आदम बाशे उनची मसला है न बाशे मसला जरूर अस्तर डिपेंड होना कि शुमो मसला चितौर हल होने सानिया खान ताता ये कब पुस्तक कि दखाने हर कस जंग मुशर दखाने हर कस चीज मुशर लेकिन खाना खाना या आया शुमो दगली मुशिन जंग कदा या मु मसले खुरहल होने फासिना एक वाकया शुदा दर मोर तंगा जोड़ के अच्छा में पेश दुनिया पेश दिगा कोमा को रसवानी मोचा में भी पर एक चीज ना नहीं अमर डील करनी बकवाली चीज इना ये इवेंट दिगा शुदनी है द पोजे अगस्त की मु डॉक्टर की वो लैपटॉप द ने इंक्लूडिंग द बॉयज नारा मु दिल को खराब नहीं को डॉक्टरों की असर बच्चा हम असर सही मकसद इगम मास्टर कि इख्तलाफात माबैन शुम 1001 करोड़ द नबाशर वक्त की शुमो के दबरो मोरिन द अनून जी शुमो बतौर जिना मोरिन तू एचडीपी तू एमडब्ल्यूएमी तू स्काइखानी मास तंजीमो उनजी तू तमाम तुर दाजरा मिशनासर शायद ना 1000 इख्तलाफात दश्तबाशु लेकिन बुरो रफ्ता खुदा शायद मा गई मा माजरत तामे से तो पालुई मोना सारिया का चिश्ता उनास कुदम नजरिया ताल्लुक दर मास कुदम नजरिया ताल्लुक दर चुनपे चेन पेश मौका में समाजियात चीज़ ना करो एमे पास कलो मुकर्रीन अमानत गवाही हुकूक तक चुन फील्ड अज़मा अज़ वुमेन एम्पावरमेंट है माँ बरे हकूक ख़वातीन कटर चीज़ करो बरे हकूक ख़वातीन माँ बले ऐसी स्टांस अज़मा गई माँ पसना उशा दबली ऐसी मामाई एक सवाल अज़ ऑडियंस से माँ करो दमने एमे पास मुकर्रीन कीना लमानत से पॉइंट ज़्यादा बाल चुका है यह असबाबत दीन और इस्लाम दुयुम गैरत सेयुम बज़बरे ख़वातीन
اینا دمنی امزی مجلس خواتینم ششته مردهام ششته ما شما پرسانم ما خبر ندارم اگو یک نفر امی تششته کی مرسک بگید که غیرت را شما چطور دیفاین کنید اگو یک نفر اگر میخواید از منی خواتین خیره اگر نموگیم هم ما بگم مسئله از مو اینیه که در معاشره باشه ایون که اون لیبرال و سیکولر نفره غیرت چی و حیایش شروع و ختم دبلی خواتین میشه دبلی دکتروی از مو میشه اسلام را موصف ارتا عربی هی محدودی اسلام را اگوهی ما در خلاف مولایوی امدبلیم نمکن اگوهی در بول مو آزاب شده تفسیر امزور خانده ما استودنت انتروپولوژی در قائد اعظم یونیورسیتی مو یک روز باقاعده دبلی ازی ششتی یک هفته دیبیت نگی دم خدا و خدا راست نگم ما از پیش منا بگم دمنی قرآن یک جای خلاف خواتین نگفته این میس انترپریتیشن از طرف از مویه منی چیزا از بابت بیزنس بگی از بابت جاب بگی از بابت هر چیز بگی خواتین را حق شی منی قرآن داده و مو مردم است که دمنی امزی مور میس انترپریت کده تشویش صحیح نگدی مزید پیش مور ما گب دبری ازی مایم که می حقوق خواتینو را که مو وقتی گب شمیزنی عموما سوچی مردم از مو یعنیه که مو مرد را تامیزنی دمنی امزی چار دیوار هر چقدر مرد حضرات کی ششته برای اسم بسیار محترم شما چرا می در خیال کنین که امی هر کس کی حقوق خواتینو کی گپ زده اونا توهین مرد رنا پس پشت بابه ما ششته چیرمن تنظیم نادر هزاره امیم روز که اگر ما پیش امی قسم مردمان کی گپ نزدم از خاطر امزی مرد هی گپ نزدم که دختر شپاش پوچی مضبوط احساس کنید یک روز چیز نکده که مرد یک روزی تا نکرد که تو بچه تو در این چی تو در کویچه پیش بخان بچه ما در استرالیا یا اسلام آباد لاهور رو این بخان امیر قصد نسل کشی هزاره کی شد ما خود تو پرسنلی بسیار یک ایدئالیست و اپتیمیستیک سوچ دارم یعنی هزاره قوم را که ما سیل منو و دیگر قومان که سیل با خدا هزاره قوم بسیار غیرتمند است تعداد متمنی بلوچستان کم است لیکن دبنی شعبه سپورت سوختنی دبنی شعبه ایژوکیشن کوتا به سوختنی دبنی شعبه امی فمینیزم توختنی در هر شعبه توختنی آنجا پیشه قدمزی کم تعداد باوجودی ازی که دبری از مو امی قصد نسل کشی شده اور یک دفعه دیگه ما شما ریکوست خیال کن یا شما امید خیال کن ما شما یک مدبانه گزارش منو از امزی بیراران مو یا اگر شما بگین که تازه که ما گفتم در جای بابی ما که بزرگوانه است تمام شما یک گزارش منو خواتینوی خو همیشه خود مختار جور کنید ما خو ایسے حق ندارم که در ذاتیاتی کستار بگیرم مگر کیس از خودم خو ما بگیریم هزاره کمیونیتی از 1999 نسل کشی را فیس کردن ثانیه خانم میگه پرسد که ما چه رمزو خواتینو یک دفرفت سوال ننی مرد از بلی سر از اونا شهید شدن اونا دخانی اخلاواری شد صبح روز که امید در واقع دو روز جمع بده کس نه لیکن صبح روز دخانه اگو سیاست را در مرد نباشه ام خود مختاری هم زکار میده ام تعلیم هم زکار میده که دیش پیش اگو دراز نباشه یعنی معذرت که ساتھ معنی الفاظ را دهراودن نیم لیکن چون که ایسا پلیٹفارم هر دفع مور ملاو نمشه گبی پروستیتیوشن شد گبی یک بلوک دیگه چیزا شد که دکترهای از مو چرا که دیگه قوما چیز موشه مو چرا که خودون مو اونا را ایج اپورچونتی نداده مو خودون مو موم زمدار هسته اگر اونا در این چیزا رسیده زمدار شموم هسته شمو این خیال نکن که چیزا شکر ادا ازرد بعضی نفر اسپیشلی نوجوانا سیاسرون چم بگی مردهایش هم مگر بگی اونا بسیار مایوس چرا هستن موگه که ای هزاره قوم چیزا نین آزاد نین ما لیکن مگم هزاره قوم آزاد هسته اور هزاره قوم را ما از تجربه که مگم در سکرتریت ما رفتدم ما درو یک ورکشاپ هستم بودم ما درو رار پیدا نمیتونستم دو واپسی یک چمچکوش هزاره خدا خونچی کار میکرد چطور بی عمر دیده از دور آمدد دیگه کس مرید لیفت نداد یک گونو بیراری آمدد من رار تا ما پوره یک گنجه لگید ما رار پیدا نمیتونستم اونو من رار پیدا کردم شما چیزا نباشین اپتیمیستیک باشین مسئله در هر جایه دیپند اونه که شما مسئله چطور حل کنید سیاستون خود مدد چکید خود مختار جور کید امیم روز که من امید استادم ما سستنایی که چیز کو استاد دیم ما بسم دهراونم که در امیم روز منم بابه خیلی چیز نگرم خد بابه من انصافیه اگر ما امیم روز امید استادم
या दगो जय मा डिग्री होल्डर असतो डिग्री एमफिल कोर्स खातीर पदर नसता जोर भाषे امروزنا تاپیک رو گفتن میتونی چون تمام را کنفیوز کرده این مسئله چیزا برای ازی ما ریزگت سجیشن امیر میدم که اگر امیر گوگل فارم کیستا جور بکد تروشی بله تمام اداره استودنت ها را این کد که در نظر شما کلانترین مسئله چیز است او فیلتر میشد ऑटोमेटिक के स्पेशल टॉपिक में मात के तमाम कट्टा मसला कौन चीज दरा बस मुताबिक जो कि चीज़ा मुकरिन बस एक कदर ज़्याद टाइम वेस्टिंग हम न मुशुद बस बल्दे मुतज़मी न आसान मुशुद कि वो चीज़ रकम बरेज़ी टॉपिक गप दे और मुख्तसरन मा एक 2 पॉइंट हम ज़्याद न मुकुम अस तमाम अवल गप के इस्लामिया की वो इम्रोज एक जायश दे बरे मसला चीज़ें पैदा मशा मसला उचित पैदा मशा कि शुमो डायरेक्शन न करे अगर वो डायरेक्शन से दबाए दश्ता बाशी बिल्कुल कैसा वो राय मुतायन बाशा मंजिल मुतायन बाशा बस वो बिल्कुल गुस्सा में तनी कि वो अज़मने मसाइल कम जरा खुद को बुर करे चाहे दार हवाला बाशा चुन मा ताल्लुक मा दमने एडिक्शन अस्ता एडिक्शन आपको ज़्यादा पहलूशी अली मुगल साहब के डिफाइन कर मा तरफ अजुना मोरूम मा एक रेज़क मसला के अज़ हवाले अमज़ी अबेंडेंट बिल्डिंग आबुद अमूर के रुई दुनिया कौम एश्तनी हो अबेंडेंट बिल्डिंग ये नहीं बुद की मतलब इन चीज़ा तारीख रुगत वो इन्हीं तर बेदार कौमी वो बिल्कुल बेदार कौम एज नहीं लज़ू हवाला एक रोज़ जंग की ज़मीन अस्ता जंगी लेकिन दमने इलाके में दूध न बिल्डिंग की अबेंडेंट बुद बलेजु कसम गमनज़र स्पेस गुफ्तेशी अफ्ताई दिनी मोहम्मद तरबुर की एच नफामिदी चुनमा ताल्लुक में चीज़ा बैकग्राउंड में कैसा as economics तमाकम economics पहलू ये ज़रूर मगुम की ये वो बिल्डिंगा कैसा चिकदर अहमियत तरह बले इलाके में माँ चुन अमी बिल्डिंग का कैसा वो 90% मायनूशी कैसा ये बिल्डिंग का ये लिफ्टा सारे खर्चार वाला कि जो कि आली तामीरी नौ काली जमीला होता वो अज़वजे चंद नादान दोस्ताय बुगी या गलतफहमी बुगी या मसला बुगी मसला ऐसी खातिर चुनकी इन्हीं तबरनामा अरेंज नशदा जो पेश दबावती बिल्डिंग कि बाइक दबज़दशना की बाइक बिगड़ा चर बिगड़ा की ज़्यादा ज़रूरत करा वो ऐसी इन्हीं तबरनामा अगर बाशा इंशाल्लाह माँ यकीन करो अज़गीरी एज खुदा मज़मू गलती नक्शा कि वो बिल्डिंगा बाइक दोबारा चुनकी बिल्डिंग अस्ता इस इलाका वाला अवलीन हक अस्ता की बाइक इलाका वाला मिला उसना बस अहमियत अज़ूर मायर बुकुम की अगर माइलो शहीद ट्रस्टा आमो बिल्डिंग का मिला मुशुद कम से कम 50 ना एम्प्लॉयमेंट की लिए वेतन बड़े बिल्डिंग यानी 50 एम्प्लॉयमेंट यानी 50 ना खाना तू कैसा सारे 22 स्टाफ में तमिस्ती बस अभी तक वाइट बिल्डिंग अस्ता वाइट बिल्डिंग तजु कदम कलांतर अस्ता बरेजू कैसा मुख्तलिफ इदारा दिल चिबुत की बिगरा मगर काहिली बुकी सुस्ती सुदुल मो बुकी या बदले सुबह बेली वो इधर पेश रफ्ताना में तनी आलियम दगीर मर्दुमा समझो फायदेश दिगा बिगरा वो स्तु गिरफ्तार न में तनी यालम मा कैसा सवा गुजारिश नु चुनके बरेजू मो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करे हर कसबरे जो मुशबो तुम्हारा वो बिल्डिंगार गिरफ्तार में तनी चाहे वो दजी बिस्यार खोश मुशी की बेशक बाय तंजीम बिगड़ा आर्दू बिल्डिंगा बिगड़ा लेकिन चीज़ा फायदेशी द कौम में था आला अगर तामीरीना और तारीख से करी तामीरीना और तारीख से तंजीम का कोनतर नहीं है हाँ ट्रस्ट शिकोना है लेकिन कॉलेज की कोनतर नहीं है अली तामीरीना वो ब्रांड नहीं है कि माँ बिस्यार कलान ब्रांड है तामीरीना तो कोई लेवल बंदे खस्ता की बचाए ये कस नंबर 10
बस वो दाखिल को नहीं, वगरना दाखिल ना होनी वो बचार की जोड़ न बदले तामिल ना हो। हमें एजुकेशन इदारा है वो जोड़ना, तंजीम जोड़ना, ख्वारीना उम्मत जोड़ना, सरकारी स्कूल है वो जोड़ना, वो बचारा दजू लेवल में रखी वो ज्यादा नंबर बिगड़ा तो तामिल ना हो बेखान वले वो क्वालिटी नहीं है कि वो की क्वालिटी मां गुफ्तम में तनु की आईबी कराची या सही या के लफ्ज अस्ता कि स्टूडेंट है जुनारा द प्रायोरिटी नहीं का आली तामिल ना हो रहा कैसा द प्रायोरिटी ना मिला कि वो तामिल ना हो कंदा बाशा मजबूर होगा या मजबूर कैसा बगैर चेस्ट कैसा दाखिला में लिहाजा जब ये नहीं पता कि वो अमी गवाह कैसा दशमोर ज़िंदगी बुदी टाइम हम ख़त्म शुद तशक्कुर जनाब डॉक्टर नमरोज साहिब, चेयरमैन हज़ारा तंजीम नसीम हज़ारा जनाब नादिर अली साहिब, तमाम अवल माँ ऐसे भी टीचर नुमाइंदे NPA अलकत्बी 40 ओकन पर्सन बराए हज़ारतौन स्टोन की बड़े सिर्फ हज़ारतौन इख्तियारात में शस्त्र माँ इस तरफ पीपल्स पार्टी इस तरफ खुद को अवल पूरा इंतज़ामिया तंजीम का सलाम पेश होने वो कारकर्दगी रहा कि इना गरने ज़्यारत कदर कायम रोज़े छाव न करा बख्शियर ज़िबान एक जोरदार कहते हैं नंबर 2 तमाम बिरादरान जिक्र कर रहे हैं शनाख्ती कार्ड हकीकत अगर कोशिश शायद मुझे ग्रुप स्कूल में ब्लॉक कर सकते मगर माँ इस तरफ स्कूल को इस तरफ पार्टी की ऐलान में कि हज़ारों टाउन हर कस मसले शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करा हम उधर दिगर सियासी पार्टियां में निष्कार में मिसाल डॉक्टर रमजान वलियात नाम कार कदा मोई और इस तरफ के ऐलान में कि अर्थ डॉक्यूमेंट सही है सब खुदा न खास्ता ब्लॉक है गैर पेश गो दफ्तर गो मुझे मौजूद है तो इंशाल्लाह अगर डॉक्यूमेंट सही है कदर का ब्लॉक है वो सेम का कि विचार अहम मसला कस जिक्र जरूर न कर सोशल मीडिया रे उनकी तरह वो तरह कस चीज़ों में हज़बराए खुदा अमीन जी इमरोज दखलान की यक साइना साबिक़ा नाइब सदर अमीन सदर शिश्ता मौजूदा शुरा खस्ता की नियस्ता वो नशिश्ता अशुमो मो गुजारिश मनी कि शिया कौम रही कसबुक जोर नकी मो दौरे आगा सईद हुसैन मरहूम रमदी दबली वो दौरे सरदार आसिफ मरहूम रमदी दबली हज़बराए रही वो दा 4 रोज़ से 4 रोज़ बाद खत्म हो अमी पाई कशा कमी बिदर मुखालिफात कमी सिजार खत्म जनाब आशुक साहब रोज आशुरा है बयान है कि इंतजामिया कसम और कुर्सान न कर ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सबाइश हमारे चीफ मिनिस्टर कोई कर तो हम किसके पास जाए आशिक के पास जाए या जवान के पास जाए अमी चीज़ार ख़त्म की हर कस बोला खुदा और मुबारक करना 6 साल वो दूसरे उसका यक्ष मंदा अजीब आदम के मुश्किल और कोशिश यख्वार में बिस्यार सही कबाज है कायम रोज कसमी कबार पूरा न करें कैसे गरीब ख्वाल भी रहे हैं मुस्तैद ख्वाल भी रहे हैं उसको खुद नहीं है गवान आदिल साहब है मादमी गरीबी खुद गुज़िश्ता 10 साल के ऐसे यही तंजीम स्कूल यतीम संभाल के तुम ताइब और माशाल्लाह ने दश्तुम जमात है अगर हमी तर मो कौम के हमी से तमाम मुसाइब से थी बाजी कसनया तमाम मुसाइब से थी अगर मो मने दिगार न देखने मगर रिश्तेदाराई खुद पूरा बले दी सच जिसको बेदी इस्यार कलाम गुर्बत खत्म हो आलिम बिरादरा ये जमशुद बार बार शुदा अमीनान जमशुद रहा अल्लामा आसी पेश की दवल लफद अब्दोरी कलाम के सयाम के नाम से जमशुद गुरजी पेश कर जमशुद मंशुद न होगा मगर आली बराए खुदा इंतफाक की अगर आल खुदन अजमो अमीम रोज के अमीन जिश्ते कि अमीन मुखालिफत खुद ख़त्म कनी अमीन दिल खुद साफ कनी पाइकशक एक गेख न कनी व खुदा मुतरक मगर नमनी वो कसम न
ما خلاف زو خلاف زو خلاف زو خلاف مسئله ڈیم ربال کنن بسیار سرائے خوارو بسیار خوب گباز ہے جوال خانی خود فادم سنبال کنن باز ہے مولوگ نمی کنی چر نمی کنی کہ ایک آدم از منزی خمورا چکر کی لوگ نہیں کنن تایم روز گو بگو کی لوگ سے عزیب پیشم اولاد آموز تایر خان مرحوم رہے ایک واقع شاید کونا آدمات تمام خبر دنیا لگی چی رہے چی شو قسمان کن نہ کن مو ہمیشہ کی مردی بس کلان سرائی جو وہ برادرہ برائے خدا ہمیں طریبہ کی زندہ امینات قسمت منا دا ہر رنگا منا چاہے دا ہر جماعت تعلق کریں مگر امینار پائش مضبوط کی ریشی مضبوط گرتم کہ مسئلے شناختی کارڈ اچ خزدار دارت ہم تعلق کریں باہر پیش کو انشاءاللہ مو مدد ہوئی اور برائے خدا مجھے اتفاق کی مفتیر پروفیسر صاحب کہ سوشل میڈیا اور ایرہ غیرہ نتو خیرہ بلے میڈیا بار کچھ نہیں کلان شخصیت رہے کلان آدم رہے کلان دانشور رہے کلان ڈاکٹر رہے کلان عالم رہے بے سکیم رہے کس جواب شکل خود چی دو کن چیز ہے یا موچی ہے ترکان ہے یا نائی امیر برائے خدا اتفاق کی امید کی موشتے پر مومنی کی اتفاق کی انشاءاللہ دین مبیرہ چوبی مترکی ہوئی والسلام अब सजाद हुसैन चंगेज़ी साहब रा औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तशक्कुर अज़ तंजीम एक खूब तरीन बरनामा गिरफ्ता अलबत्ता माँ अवलिन बार की दजी जमशुद शिरकत कदम व अमीर रकम की दोस्ता तनकीद कदन अमीर रकम की माज चंद दोस्ता की नज़रात से गिरफ्तुम एक तनकीद अमी بود की जमशुद यानी गपा गुफ्ता मशा एप्पल्स एंड ऑरेंजेस यानी गपाई मुख्तलिफ की देख दिगे मरबूतम नहीं है दिगा बखातिर रमजू बलेश कार न मुशा इन्हीं एक तनकीद अव्वल है कि भले जमशुद मुशा की बलेश मोबाइल कार कनी व दोयुमी अस्ता की मौजू बिस्यार ब्रॉड बिस्यार वसिया कि हर तबका हर नफ़र नज़रात ख़ुद खगर प्यारा एक नतीजा गिरफ्तान मुश्किल है बसियार मुख्तसर मगम अजी हवाला यक राय हल बाज़ी दोस्ता गुफ्त वक्त की एक लिटरेचर फेस्टिवल एक रेज़ा कॉन्फ्रेंस हम से रोज़ा दो रोज़ा शुदा में था ना बाय दमी शक्ल मिसली दो रोज़ा कॉन्फ्रेंस या से रोज़ा कॉन्फ्रेंस तरतीब दादा शुना व बिलखसूस तजवीज़ अज़मा हम बराई तंजीम व हम मिसली तंजीम दिगा इदारा मिसली उम्मत मिसली तालीमी इदारा अजी जामिया अस्ता कि बायत की झेली कमेटियाँ जोर शुना मसलन इमरोज़ मुद जमशुद गब जदी बाज़ी दोस्ता गबाई इक़्तिसादी ज़द बाज़ी दोस्ता गबाई सकाफ़ती ज़द बाज़ी दोस्ता गबाई गुनागुन रकम ई गबाक बायत की द शक्ल ददा शुना कि बाज़ी दोस्ता की अलाक़ा मसाइल इक़्तिसाद दरा उना रेलिवेंट स्टेक होल्डर्स एक रेज़ा कमेटी जोर करना उना क्वार्टरली या बाय एनवली साली दो दफ़ा साली से दफ़ा साली एक दफ़ा उना नशस्त ख़ुद होना ब्रेन स्टॉर्मिंग ख़ुद होना कद अमली तजावीज़ पेश भी आ रहा कसाई की तालीमी मसाइल हल मुना तालीमी स्टेक होल्डर्स बजमा शुना एक मौजूदी तालीमी बेला अमजी जमशुद एक रेज़ा झेली कमेटी जोर शुना बाज़ शुदा में तना कि भले तालीम व नज़रात खूब मसाइल निशानदही कदा भले से हल पैदा करनी भले मसाइल इक़्तिसाद भले मसाइल सियासी व अमीर रकम इन्हीं राय हल शबुद माँ ख़ुद मकी मैं खाई में हमी एक चंद मिनट की टाइम दरोम और बराए जी मौजू मतरा कदो इस्तेफ़ादा का नुमशी कि मो कौम शनाख्त यानी मो की अस्ते ये मसाइल एक बख्श सियासी मोरा गबज़मा कि मो की अस्ते बहैसियत कौम शनाख्ती मो दबारे खुदन मो की अस्ते मो मर्दम की अस्ते व ची रवाबित बायती कद अक़वाम या मर्दम हाई की हमसाए मोस्ता मुद्दे दश्ता बाशी ये बखातिर अजीम होगम कि मारा एक मौका ददा मुशा कि माँ आज कोयटा बैरून सफ़र करूँ माँ द सिंध सफ़र मुनुम माँ द इस्लामाबाद सफ़र नुम या पाकिस्तान बैरून सफ़र नुम वक्त की माँ पस द अलमदार रोड माई माँ द कैफियत नौजवानाई अजी मंतकर मिनगरनुम कि मरा दयाद माया मसलन अगर दरगो डॉक्यूमेंट्री दीदा बाशन बाज़ औक़ात यक जंगली खूनख्वार दरिंदहा बैन खुद सग फ़कीर दराव चंबकरी का दरैया व एक चुचे आऊ के सर राय गुम कदा पैदा शुदा अमीर रकम मादा इच खबर न दरा कि शेर ची में खाया पलंग ची में खाया गुर्क मर्द अच्छे रंग तिक्का पारा में था ना
او آهو چوچیشی بیخبر از این خطرات بالکل د مستی رقص غزال خو امیرنگا کستا یک ٹوپ کده رਹੀه. ما جوانای از این منطقه را امیرنگا منگرنم که از TTP بیخبر، از BLA بیخبر، از افغان آرمی کی دایی 10 کیلومتر هم نیه همزین جتا ازی کوهای هنوڑک زیارت پیرغیب مسائلی نوجوان از مو ای است که مرا دا نوڑک محفل موسیقی ما خراب کده، ما دا پیرغیب دیگه پارتی کده نمیتونم، یا کسایی که مشغول است بیخبر از این تمام مسائل یک نو جلوسی بی سکینه اگر ما برکنم، ما دلم درد مونه که اینا بالکل بیخبره که چه رقم چاقوا برای ازنا تیز شده رਹੀه و اینا بیخبر از این جامعه، بیخبر از همسایگوی خو، بیخبر از خطراتی از این منطقه، از این خطه، دور از این مسائل و کانفلیکتس از این زمان بالکل بیخبر و توقعش چی است که ما اگر د کس کار نگرفتم کس باید دزمام کار نگره. خدا بیامرزه پروفیسر صاحب ناظر صاحب همیشه یک قول مو گفت که مو به حیثیت طالب علم هنوز در ذهن مانده که مو گفت ای توقع کردن هم خودغرضی است هم حماقت که اگر چمن بسته در بخوره تو بگی امی یک گلدانی باید که سلمت بمونه، سرسبز بمونه، شاداب بمونه. مو دزو منطقه دزو کشور کی زندگی مونی از مسائل ازو بیخبر شده نمیتونی، متحمل ازو شده نمیتونی، افورد نمیتونی. یک ای دویم من گرنی وی امی رویشا کی است بس چی رنگا د کدام مظاهر ثابت مشه. مثلا یک کلان طبقه ازمو یا کلان عالم ازمو که باید کی خوشخلقی را درس بده او کلان مسئله بلیزی جور مشه که دو دیگی چاول چرا برای اقوام پشتون رفته، در این حال کی روزانه دیگه از امامبارها سر کچرا انداخته میشه، نیازها بی نیاز است، بی حساب است، ولی دو دیگه چاول د اقوام پشتون داده شده در عین حال که اونا که 35 میت و لاش خوششته. یک مطالبه انسانی کده که مو به حیثیت شهروندی امزی شهر امزی کویتا امزی بلوچستان باید که از اونا هم بستگی داشته باشی، اما انسانی طبقه بیلو اما سیاسی مفاد و سفارتی مفاد چه توخین، لیکن مو اوره کلان سنگر بالنی که نه چرا دو دیگه چاول برای از اونا رفت. و امیر که ما صرف مذهبی طبقه را تنقید ننم، طبقه نیشنلیست هم که است اگر اینجی دو دانه زایرین مایا اونا سنگر میگره کد از اونا که چرا اینا خدمت مشه، چرا مردم اینا کچ خوبی مونه. برادر شما خیرپور بورین، سند بورین، سکر بورین، ما سفر مونم وقتی اونا خبر مشه که ما ظلمدار وردم دستای ماخ مونه دیگه مو چرا یک قوم که میخواه که از مو دوست باشه بر نام مذهب یا بر نام قومیت بر نام اگو رسم اگو حساب مو چرا اونا لغت دی. ایر موگه اکسکلوسیویزم و انکلوسیویزم، مسئله انکلوسیویزم و اکسکلوسیویزم. اگر کسار فکر مونه کی ترمینولوژی انگلیش یا انجیوتیک مثلا مثل بدون که در منی اسلام یک طبقه فکری رقم فکر نه که اگر یعنی آدم یک گناه کرد یہ از دایره اسلام خارج شد، لغت دے، دو دے، تکفیر کو. جب که در جواب از یک فکر اسلامی صوفیانه اسلامی است که همون آدم کی برملا گناه هم مونه تو گفته نمیتونی که می کافر شد یا نشد، بخاطر که خداوند عالم فیصله مونه تو دل کلان باشی، تو پرده کو. امی رقم وقتی که مو تشکیل قوم قرار میدی مو کوشش مونی مسئله قومیت هم مذهبی هم امی که مو کوشش مونی که نیر لغت دی که چوکی چرکی لهجهش دریه، ای لهجهش کابلیه، ای چپنچی جغ گردنچی دیگر رنگ است، ایر ما ازرا قرار ندم، ای کس رنگش سیاه ایر ما ازرا قرار ندم. اینی رقم رویش که است برای از مو باعثی نقصان است. و امروزنا جمشود اگر ما بین گرنی مثلا ما مثال میدم که می قوم که است اینیه که از یک پدر و یک مادر هزاره امیتر امده باشه. هیچ قومی دنیا اینقدر پیور نیه. این یک تیوریه من نشنالیزم به نام پرایموردیالیزم که متاسفانه اقوامی دست راست و دست چپ از ما همی فکر داره که اونا فقط یک پیور قوم است. در عین حال هیچ قومی رنگا تابع نشده. تمام اقوام با هم در ارتباط که یک دیگه خو گپ شپ کده در سلسله فتوحات، کاروبار، مذهب، رقم اینتراکشنز که است یک قوم وجود میں. ایر ما اگر شما فکرین ما نمگم آقای جلال اوهیدی مگه در کتاب خو که هزاره تاجیک کیا اقوام سادات که است که بیشک سورسیس از کجا بوده لیکن کدازمو ده یک قوم میشه. ما بیشتر مانگم هزاره
هزاره یوسفزی قندهاریا یوسفزی امروز در برنامه چر نی است هزاره قزلباش چر نی است هزاره سنی چر نی است هزاره اسماعیلی چر نی است کدزمو توریها بنگشا از اگو رشته اگر کسر بغل خو گرفته میتونی مو چر نگری وقتی که بنگش و توری در محله از مو میشه قندهاری کد از مو میشه یا رشته نسلی داشته باشی یا رشته مذهبی داشته باشی مو در یک جای کلان مشی در یک جای کشته مشی از دست یک قاتل به قتل مرسی در یک قبرستان دفن مشی باز مو اونار چرا جزو قوم خو نخانی چرا مو اونار از یک دی از لغت زده بیرون کنی کی بلتیایا اینا را بیا دکانایش بند کنی اینا قنداریای اینا را بر کنی یا اینا سادات اینا د محفل از مو نه اینا می ازرار استعمال نکنه اینی فکر که است انهلدیه بیماره ناجوریه در این حال که هزارها از قرن اگر تو خنی زمانی سکایی ها امو دا سیزده فقط دا خونه منده نه من ازی غوریا هم آمده غرجستانیا هم آمده ترکا هم آمده مغول چند طایفه مغولیا هم که از ما شامل شده سادات از کدام صدها سال کی سادات سید که از ما دمزو کوا دمزو داها دمزو دهاتا که از ما یک جای زندگی کده پس مو چرا از قومیتی از اونا انکار کنی چرا اونا را با هم دست و بازو جور شده از استفاده نکنی اینی فکر امی بلی عظیمه کسته قبضت نی بودم پلس قوم کسته وجود شی ثابت یا مشخص یا مجسم نیه که اون مثل سنگ باشه که از هزاره سال مو یک قوم بود تا 1000 سال آینده مو یک قوم بمونه قوم ساخته مشه قوم جور مشه در ذریعه چیز جور مشه در ذریعه روایات در ذریعه کلچر در ذریعه پلیتفارمز اینی پلیتفارم یک پلیتفارم است مثلا امزی پلیتفارم مو درو مکالمات خو گواهی خو پیش برده رही اینی پلیتفارم باید که هر سال گرفته شونه تا قومی عادت جور شونه درسته ما درو ختم کردیم پلس مهمی است که نالی دوستای مذهبی از مو استادای از مو علمای از مو دزی حواله از اونا گلنیه اونا حق خور ادا کده فرض خور ادا کده بهترین پلیتفارمای جور کده که ازره توریو ازره مثلا اوقی و مسکر یک جای مونه ازره بنگاشو ما اونر ازره بنگاش مگم ازره بنگاشو ازره دایزنگیر یک جای مونه امی پلیتفارم هست نه شاو روز منبره هست वक्त करता है परवरिश बरसों वक्त करता है परवरिश बरसों हादसा एकदम नहीं होता ये तो कार तो दुनिया खुद ब खुद न मुश्किल ये तो अवामिल असर की वो मुश्किल ये तो अवामिल असर की रोज मुझे जायज़ लिमाज़ बरेज़ी क्योंकि कौमी शुदा मसला सा मैं तू लेज़ा आई विटनेस वाला किस्सा 1976-77 कार इस्लामाबाद रहा मुझे कभी एक प्रोफेसर थी यूनिवर्सिटी अनवाल मुखादम मिला जमान नाम पीपल्स यूनिवर्सिटी रात पेश हो मिला उसको तियारा वो तो लिबार्ट्री में मोरा से लिबार्ट्री की रात थी मुझे यह की दिगा साइंटिस्ट लोगों ये सब ये है वो कौम जिसके बारे में आप लोग तहकीक कर रहे हैं वो खैर मुझे विचार पे इतना ही चीज कम मंगा प्रोफेसर की चाय माय खास टेबल लगी बातचीत शुरू बाजू टीमों का मोहन शुरू डॉक्टर साहब आप क्या तहकीक कर रहे हैं मां मुझे गवाही की तैयार में मुझे गबर गुफ्तगर माइनॉरिटी के सर उमर शी 30 साल की दमनी मार्केट मेजॉरिटी मोर उजम मोशन शुमो थाबा लेजर शुदेन नजदीकी 7 साल में मैं वजह उस वजह नंबर एक ये कि दमनी शुमो बेगर नहीं है शुमो बेगर न है नंबर 2 वो ड्रग नहीं है मुझे शुमो ड्रग नहीं है नंबर 3 वो शुमो ना दुख्तराय खुरकस रमीदिन नास कस माइल
لكنو شمو نميدن نمايدن شمو دمري خود سيمو يبصر عجب قبصر هو كيش مشارم كيشمو دناني مذهب قوم بخارم كي استمام زیاد قربانی دیگه حالی که بس منظر زرگوری افغانستان گرفته و دیگه و تمام جای را و معلوم باشه که مدرنامی شیعه و ازرق در کجا چی شده خو یه خو یک ریزه امو چیز بود دویم که اصلا شکرامی جی که چیز آدم موجود ہے ما مون جمانی مهمان اهل بیت را میچنم دیمانی ازو یک وکیل بود اورنگزیب کاری اگر ریبکر چیزا باشه منامیش نسن و بار کنسل را چیرمین چم مادر دیگو بود یارمی شما دا ایژوکیشن لیکن امنا رفتار راییم که یک روز شما پاکستان منانه خواهیم اون زمان بخیر لیتریسی ریٹ شی 83 to 85% پورا پاکستان چیز جرمیزم دیگه اون بود تقسیمو پورا پاکستان چیزا میخواه خو خیر این کب تیر شد 2002 زبیده جلال फेडरल मिनिस्टर एजुकेशन पर नामो आई विटनेस का मिनिस्टर हूँ मुझे खान का दावाले जो यानी कबार की माँ मुकन तजावीज़ में बिनाया की माँ रमो चरक मोइंजी रसीदे इंदो जमशूद कदे चरकी तर जमशूद ना खुदावरासी दा युमर खुमाक बिसार कर लो दीजिए जमी तंजीम हम दीदो मुबारम दीदो रज़िये जान दीदो मगर बायत दबदेजी अमल शुना सरकी इलम अमल रा आवाज में कि क्या अगर अमल हो रचित नगर उमोर द हवाम अमील में सु ना अमल ही हो रहा मेरा मुझे रम खानदार शुमाना में खान दिखता कि अमल न करे موش ایجوکیشن زبیده جلال الموقع زبیده جلال مهربانی بسیار تشکر از تنظیم رسن و هزاره مغول که جمشید را برگزار کردن دیگه چطور که محترم نادر هزاره صاحب شروع تقریر کو اظهار کردن که मतलब मसाइल इमरोज़ यज़मों के सब बेखै न खाई इफेक्ट मुशा आज फैसला अक़वाम दीगर कि मैंने हमसे खिता ज़िंदगी मुना कि बराई मसाइल बराई हल मसाइल हो व बराई ख़ास सियासी खुना चेक दामाग मुना मो बेखै न खाई जुना असर मुना यानी मसाइल का सर हमेशा कॉज एंड इफेक्ट रहा मैं इमरोज़ मो आज़रा अमीर कि इमरोज़ जमशुदन टॉपिक से कि तमाम मुहिम मसला चीज़ वहल चीज़ मतलब कश के मर्द में आजरा इमरोज़ मुझे सूरत हाल मुस्लिम मसाइल अज़मो यक मुबत दो मुबत या मुफ्ती यानी तमाम मुहिम मसला सदिगाइश कम अहमियत करा ये मिसाल जर मायद अभी बराई अक्ल मोबे ऑक्सीजन ज़रूरत है या रोशनी ज़रूरत है बराई जिंदमंदान ज़रूर इमरोज़ में एग्जैक्टली वो मसाइल ले रहे हैं वो मसाइल इक़्तिसादी खुबगी از تعلیمی خوبگی از سیاسی خوبگی از بودم مسائل بودم اینی که است برایز ما در کریتیکل یا थ्रेशोल्ड लेवल नरसिदा कि बकायज मोर क्वेश्चन कदर यस्ता चतुर कि डॉक्टर नवरोज साहब शुरू जिक्र कर कि मतलब दर गुज़िश्ता सिस्टमेटिक जेनोसाइड अज़मो कोशिश हो मोर ख़त्म करना व मो मनीज़ उसके सर्वाइव करने دیگه مو اسرات اونمزو جنس سیستماتیک جنسات بودیم قتل عام بودیم تا هنوزم کستا آفتر شاکس از مو فیس کدر هستیم و دمزو ضمن که یعنی مسائل سیناسی رو که امروز پیش کردن مثلا قتل عام کو بود یگانه تو فیزیکلی میزدی امو فیملی زیاد افکتد مشد لیکن بقای اولادای زو آیدنتیتی زو کسی زیر کوشن نمورف
या लेकिन ये गातम CNSH ब्लॉक मुशा वो कैसा ATM का में तनु ट्रांजैक्शंस में तनु बिजनेस में तना अगर वो कारोबार में कारोबार का में तना अगर वो देखो इधर जॉब में तना ठीक है ना यानी वो कैसा एक पर्सन विदाउट आइडेंटिटी है ना गज़ी पेश दराइंदा हमेशा मुमिन करने दम इंटरनेशनली कैसा बराई फनाइंदगी हर मर्दम दा हर ममालिक मरफ मिदा तक वो अब आइडेंटिटी को निशों मिदा की मुझे ज़िफ़्ता ताल्लुक़ है फ़लस्तीन वाहिद मर्दम में क्यों ना स्टेटलेस मर्दम होगा देखा माँ हमें आइंदा रख तमज़ी सिनेरियो मुमिन करने के वो पीपल विदाउट आइडेंटिटी है ना अगर अभी क्राइसिस बहरानी सियासी बुमना वो पीपल विदाउट आइडेंटिटी ये जो आइडेंटिटी में द कॉन्टेक्स्ट इनसी सिटीजनशिप ये वो स्टेट मुख्तलिफ या वो स्टेट शुमार ओन मुना की अज़मा अस्तेन या नहीं अस्तेन वदीम अमु cause and effect की मैं गुफ्तम मनीष जो इनाली नादिर ज़ारा साहब मतलब मेंशन कर कि कौम की साहिब मसाइल अस्ता वो उन्हें बराए ख़ास ते सियासी को हर अप्रोच की इम्रोज़ अडॉप्ट करन चाहे वो मिलिट्री या पॉलिटिकल अस्ता मुगर जो एग्री करने डिसएग्री करने खोश दरें न दरें लेकिन एक चीज़ का अस्ता इंजे मुझे इनकार नहीं में तनुक हर खुदम दोस्ता इसमो as हर रेफरेंस की कदम जी मर्दों कदम जी बरादर अफ़वाम इंटरेक्शन मुनिम चाहे यूथ अज़ना अस्ता पॉलिटिशियंस अज़ना अस्ता जवाना इज़ना विजन चिप सब क्लियर अस्ता कि मतलब दराइंदा 5 साल 10 साल 20 साल या 50 साल एनी स्ट्रगल अज़ मोस्ता 20 साल बाद मा चीज़ में खाई ख़ास सियासी में वाज़े अस्ता अनफॉर्चुनेटली कलांतरीन मसले अज़मोनियत यूथ अज़मो इम्रोज़ के अस्ता मतलब हिच खबर नहीं है वो विदाउट कंपास अस्ता अगर मैं कम मंजर कशिश करूँ या कश्ती की मने समंदर अस्ता शिकारी तूफान अस्ता बारिश अस्ता वो बख्शी तो फारसी खबर नहीं खबर चल रही मने चीज़ मैं शिकार जो अस्ता तूफान अस्ता बागबान चम मैदा शुदा और कंपास हम नज़र और ये सम फिक्र हम नज़र में शिकार करना इम्रोज़ अनफॉर्चुनेटली इम्रोज़ मनी शिश्ता लेकिन मेजॉरिटी यूथ अज़ में शिकार होना ये को क्वेश्चन की बुद्धि सुबह आइंदे सुची भाषा चीज़ लाज़ फाइनेंशियली इक़्तिसादी तालीमी ये को किस्म सवाल का अस्ता बिल्कुल मिसली को ज़िक्र ताल्लुक़ है लगा ये नफसर कलाम मसला अस्ता और राय हर ज़िग अस्ता हमदा की बराई अमान साहब मेंशन कर कि मतलब मसले से ना सिर्फ लीगल टीम में दाना नुमाइंदगी कौम में ना और सिर्फ लीगल नहीं है चूँकि पॉलिसीज़ इस तरह पावर कॉरिडोर्स में आया लिहाजा वो दोस्ता है इसमें कि पावर कॉरिडोर्स अप्रोच तरह उन्हें लीगल टीम ना में था हल करना वो बराई नस्ली जवान के अस्ता ये वो काश मुझे जीनियस में बोलूँ कि मैंने 6 घंटा मो मतलब पिन पॉइंट करता सोल्यूशन चल रहा प्रेजेंट मुझसे बारस बराई का हल चल रहा ये मसलन अगर वो इम्रोज़ दा करारदाद इम्रोज़ लेट्स से वो तमाम मुतफ़िक़ मुशरिक इस्लाम कलाम मसले में इक़्तिसादी है देन वर्ट इसमें बराई हर जुज़ी मैं मुतफ़िक़ शुदा राफ़त खानी है अभी जमशुद रा माँ पास कुछ तज़ी इखलास कोशिश जज्बे क़ौमी मतलब हर कदम में सद आफरें लेकिन भले इफेक्टिवनेस शुमा यकीनन दो लफ्ज़ में खाएं वो हम शुमा द पसना जमशुद हम वो दिन दोस्ता तमाम बिसार का बेहतरीन आरा मौजूद शुदल असबात में यकूर किस्म के रिटर्न के अस्ता की कॉन्सेप्ट मैपिंग का जुबान बाशा कंक्लूजन इस बाशा मुना दे दिन वो अमी तरीक़े के मो दोस्ता में ठीक अस्ता फाइन ओके ट्रेडिशनल तरीक़े ब्रेनस्टॉर्मिंग अस्ता चुन अज़ मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव के मो मसले मिन करने बस वो तशख़ीस मसले में तने वो तशख़ीस मसला अवल न स्टेप अस्ता बराई रहा है मसला सदा फरीन लेकिन वो मैं तने कि मो इस अज़िकर अमीर मज़ीद इफेक्टिव करनी अमी जमशुद रा मो अज़िकर बिस्यार ज़्यादा चंद गुना ज़्यादा फ़ायदे ज़रूर करनी अस्तमा वाल अमी मसाइल कि हर कस की माय मुगा अमी बाय द रिटर्न बिदा चुन मसाइल द रिटर्न ने विश्ता मुशा द रिटर्न के निश्ता मुशा वो तकरीबन निस्बा मसला उन्हें हल मुशा बाज़ वक़्त द गप मान फरोज़ की परेशान बिश कि मां सब मसाइल दरों कि इन्हीं मसला हम दरों में इन्हीं पर्सनल गुफ्ता रहे हैं वक्त इनमा अमू मसाइल खनवा द रिटर्न की बिश शुमा यकीन के निस्बे जो एग्जिस्ट हमना निस्बे जो द गर्द गुबार सोच में फ़कत एग्जिस्ट होना लिहाजा कस्ता हर उरायर अहमियत में दिन के रिटर्न के शुमा चुन रिटर्न अगर के रस्म पाया दिन के रस्म टेक्नोलॉजी अस्ता वो तालीम याफ्ता नफराद हैं वो में तने की सार स्ट्रक्चर्ड अप्रोच गिरफ्तार अमी मसाइल का कस्ता वो में तने करेक्शन लिंक करें चुन मसाइल हमेशा कॉज एंड इफेक्ट अस्ता ना इशू 1 causes issue 2 है ना या कस्ता इशू 1 enforces issue 2 बाज़ ख़ात में तो नुकमान एक मसले के हल करूँ उससे देने दिखा ऑटोमेटिकली हल चुना कि बड़े हल जो कस्ता कोशिश न करूँ कि
एनर्जी पूरा या रिसोर्सेज पूरा मसरफ करना तो मतलब पूरा अमीन जे ख़त्म होने टाइम ख़त्म शुदा लिहाजा कि मैं स्ट्रक्चर्ड अप्रोच भी रिटर्न आराम भी कॉन्सेप्ट मैपिंग करने मैनेज में क्रॉस इम्पैक्ट मैट्रिक्स जोड़ करने देन में कि गुदाम मसला इम्पोर्टेंट है गुदाम मसला दिगा मसला क्रिएट करता रही है गुदाम शर्मो हल करता भले दिगे जरूरत नहीं दिगा माँ अमीन जब ख़त्म होने बढ़ते जाते जाते एक रेजर नोट करना चुन शुरू आखिर भले एक चीज़ सियासत का माने में खास कपड़े कि अमी मसले गैरत अनफॉर्चुनेटली वो हमेशा में लफ्ज़ गैरत दादी में मुझे मेंशन करा वो कि लफ्ज़ गैरत एक मोमिन करने विभिन्न लफ्ज़ नज़र इसमें सियासत में आया यानी हमेशा मसले गैरत करने का दी सियासत के सही तक लती होने में अगर औलाद इसमें फ़र्ज़ मिसाल बच्चा और गर्दी मुना तदू ये शाब छाप ये शाब गड्ढे में ठीक है ना भले सोशल मीडिया वो हर चीज़ बिहाई मुना न मुना और गर्दी मुना ड्रग्स में करा अगर गैरत इसमें बिदार न मुशा बतखा लज़मा दादी मेंशन के तुम डेफिनेशन गैरत पर एक चेंज करें या हम बेगैरत में अगर सो चेंज करें चुन गैरत बड़ाई मेल फीमेल अंदर देखा ना खाली बद मयार से बड़ाई मेल फीमेल फ़र्क शुदा नहीं मिलता और देखा मेरा काइंडली मोर सर स्वीपिंग स्टेटमेंट्स भी देना कि माजरत की बच्चा आज रही नहीं शुदा दूसरा आज रही नहीं शुदा कम ऑन एकदम स्टैटिस्टिक्स मदर है 4 एग्जांपल में जरा मैं स्वीपिंग स्टेटमेंट मिला वदी मो मॉरल पुलिसिंग में नहीं था नहीं मो कैसा मुताबिक मयार स्पोर्ट मालूम कि एनी लाले अज़मा के सफ़ो ड्रेसिंग करता है ना करता उन लाले अज़मा प्रॉपर ड्रेसिंग करता है ना करता ये मयार अज़मा है भी जाना है मयार ही चीज़ उधर में देखा अभी रखा अज़मा मो अभी गैरत एकदम डेफिनेशन शुभारा के साथ अच्छा करें असर में नज़र सानी है ये बहुत ज़्यादा शक्ल अस्सलाम वालेकुम तो हमारा माजरा माशाल्लाह दबाव ज़्यादा शुद्ध असल मकसद अजमास था कि चूँकि मैं दो फील्ड हस्तम जो फील्ड गवर्निज्म एक टीचर थे शुद्धम दबार चूँकि मो बेसिक रेला दे रखे हैं हम बचाए रेजे हो ऑलमोस्ट मो ना मोटरसाइकिल व्हीलिंग मनी ना खुदा ना खासा वो गलत कार मनी वायद मो भले बचाए रेजे को स्कूल तवज्जो भी दी वालिदैन के सब सियार गाफिल शुदा बचा टीचरामो मितर गाफिला उलमाओं गाफिला माजरत के साथ बायत मो भले बचाए को तवज्जो दी स्कूल साइड शर की अमी बचा के ऐसा सुबह अजमो हस्ता अमी बचा के ऐसा सुबह जायज़ मुश्मो माया बायत अवल मा जनाब नादिर साहब एक तजवीज़ दरबदुम दरखास्त दरबदुम कि एडमास्टराई अजी इलाका एक कौंसल में खानी या इजलास में खानी एक चीज़ बेखैर कि मो भाई हमें बचा चतुर राग़िब करने सुनी तालीम व तरबियत सिर्फ तालीम न बाशा तरबियत हम साथ साथ में बाशा हाली बिस्यार बाज़त माजर बेखैर कि बचा मेम्बर न मिशना हम मातम शुरू मुशा तमाम रही है भले मातम दताई मेम्बर की मुल्ला मुगा गाना फर्शिश्ता हम मातम शुरू मुशा कर खैर शी 1000 बच्चा मोरा काश के अभी तक स्कूल हम तवज्जो भी था कि खानदों तवज्जो भी था दिगा ठेम हमने गवाह कलो ज़राशला दिगा माँ गुजारिश हूँ कि कमेटी जोड़ के ज़रूरी है सही कि वो भले बचाए स्कूल को तवज्जो भी दी स्कूल तो स्कूल बोरा या हम एडमिनिस्ट्रेटर एडमास्टर अमीच हुई कि भाई मोई तालीम में चितौर प्रमोट करें बचाए को चितौर तरबियत भी दी हाल हम आजू वक्त की अभी सिस्टम शुरू शुदा मार नहीं प्यार बचाए मो बिगड़ा हो मार नहीं प्यार के सबर मो खराबी पैदा कर हाली जी खलो सुन रहे हैं विशेषता वही असर अमीर रिजाइन आसे बिरारो इना ठप खोरदन माँ को हर बच्चा ठप बच्चा की माँ पीछे ही बोलो हर बच्चा की जरूर चाहे बदमाश हो या शरीफ ठप खोरदा चल तू देर में मात मो ठप मुका दी न मैं खानदम ठप मुका दी कापिश ना मुकम्मल वो ठप मुका दी चल की मास्टर बिना टीचर को कि होमवर्क नम नो तावी पीछे ही को ये स्कूल ना माया तावी पीछे ही को और ना गाय रिजाश ता विराज ता वर्ष माशाल्लाह इस्तेम लंदन अस्ता डॉक्टर हबीब अस्ता इंग्लिश ता तमाम इना तमाम मिशना से चल की शाइनिंग बचाया खूब बचाया लिहाजा मास तमाम शुम गुजारिश मुनम खसनी वालिदैन मल्ला दा मल्ला वालिदैन तवज्जो इश्तिलाव की वालिदैन गाफिल अज बचाए बिल्कुल गाफिल मो सर बेगा के सर दौड़ न मेरे सिर खाना बच्चा हाल की अगो
परी रोज हमारे टीचर गुफ्त कि भाई माँ स्टूडेंट खत कापी दस्तर शदर सुबह खाले शममात मामाई शममात तू बचर खत कापी चढ़ दे वो होमवर्क न कर हालांकि बच्चा मगर माँ होमवर्क कर दमी तंजीम स्कूल वाले इसको गली अजमो एक टीचर बोल कर वो एक चबलाग ज़रा शेर टीचर स्कूल बोल कर बायद ना ही कार नशना वो की पुर कर उस 4 बच्चे दिगा या 4 दुफ्तर दिगा दिगम दिले रोशा के न बस पुष्ट मामाई में इस्ता है काते में इस्ता है एके में इस्ता है मर अजबा टीचर ज़रा न में तला मार कार कर उत्तर चूँकि माँ फील्ड में टीचर दिगा ज़्यादा माँ का पुफ्तर में तला बिस्यार ज़्यादा मेहरबानी वालिदैन गुजारिश मुनुम टीचरा गुजारिश मुनुम उलमा गुजारिश मुनुम की बड़ी तरबियत ही बच्चा ज़रूर कार करे और अजी डॉक्टर नवरोज साहब गुजारिश हूँ कि कमेटी ज़रूर जोर की दबारे अजी कि हेड मास्टर बेखाई और बेखाई नहीं चीज उन्हें समझाओ कि वो तालीम और तरबियत चितौर प्रमोट करें बिस्यार ज़्यादा मेहरबानी हज़ारा कौमी जमशूद दा आखिरी मरहला दाखिल शुदा तमाम मुकर्ररीन हमदर खिताब कदन दा नज़र अजुना हर मसला अहम मसले कौम मस्तऊर पेश कदक कथल खाती यालिमा असद हज़ारगी अकेडमी जनाब अहमद अली बेग दावत मिदूम की नुखात इमरोजना जमशूद र दस्तूरत करारदाद द खिदमत शुरू पेश करना जनाब अहमद अली बेग साहब। अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ना जमशूद यकशंबे 2 अगस्त 2026 समाजी तालीमी वसाइल मसाइल मरदूमी ज़ेर बहस हमदा तफसीली तौर मुख्तशर दकीकन बलियार मसले कौमी गौर खोज कदा बेइत्तिफाक राय ई जमशूद करारदाद र पेश मुनवाज अफराद गयूर कौम दरख्वास्त मुनिम की द संजीदगी गोश कदर अजहार कबूलियत खुद गिरी करारदाद नंबर 1 हज़ारा कौमी जमशूद बल्ले रोज़ अफजो अदम दिलचस्पी जवाना अस तालीम व तनज़ुली मेयार तालीम इजहार तशवीश मना दाजी बाबत अनकरीब तंजीम नस्ल 9000 मुगल एक जामे तालीमी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद मना कि द अजी कॉन्फ्रेंस वालिदैन असातिज़े कराम माहिरीन तालीम व नुमाइंदाई मुतालिका इदाराहार मदऊ मना ताकि असबाब यज़ीर दर्द खदर काबिल अमल सिफारिशात मरकब कबूल शुमर करारदाद नंबर 2 हज़ारा कौमी जमशूद इखलाक़ी इन्हितात अफजूदगी मंशियात गेम जोन्स खैरुल खानहा व दिगर बदिहारा दब्बैन कौम बिस्यार अज निगाह तशवीश दीदा अज वालिदैन पुरजोर अपील मुना कि बले तालीम व तरबियत नशिस्त व बर्खास्त व दिगर सरगर्मियाँ औलादाई को बिस्यार ज़्यादा तवज्जो दिदा कदजी खाती अज ज़िले इंतज़ामिया पुलिस व दिगर मुतालिका इदाराहा मुतालबा मुना कि द खिलाफ मराकज़ मंशियात गैर कानूनी गेम जोन्स खैलून खानहा व दिगर मराकज़ ज़िद्द इखलाकियात बिला इम्तियाज़ मौसर कार्रवाई के क़वानीन ज़ू बामल बैर मंजूर करारदाद नंबर 3 कबूल करारदाद नंबर 3 हज़ारा कौमी जमशूद भले बिला जवाज़ बंदिश कौमी शनाख्ती कार्ड हज़ारा कौम इजहार तशवीश कदर ये फैसला रमना कि बल्कि मौसर पायदार हल यजी अहम मसला एक नुमाइंदा वक्त तश्कील ददशुना चुना इस्लामाबाद रफ्ता का जनाब मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिले पाकिस्तान मुलाकात कदर मुतालिबा करना कि तहक़ीक़ात तहक़ीक़ व जांच पड़ताली शनाख्ती कार्ड र शफाफ मुनसिफाना व द कम वक्त इंजाम ददा शुना व बेजा ताख़ीर बाद न शुना अगर द सतह इंतज़ामी तसल्ली बख्श नतीजा बराए हल मसला बूर न शुद बाज़ बल्दे कानूनी चारजोई द मुतल्लिक़ा अदालत रजू मनी कबूल शुमारा इस बाल के सियार तशक्कुर करारदाद नंबर 4
هزاره قومی جمشود دبین جوانای مو روز افزو بیروزگاری را یک سنگین قومی مسئله قرار داده سفارش منکی فنی و پیشورانه تعلیم هنرمندی سند خانگی و شعبه انفارمیشن تکنولوژی را فروغ داده شونه تا که مواقع روزگار با عزت بلدی جوانای ما پیدا شونه. شما قبوله؟ هزاره قومی جمشود قرارداد نمبر 5 هزاره قومی جمشود معاشی استحکام سرمایه کاری باهمی تعاون فروغ بچت دبین قوما و وسایل را د موثر انداز زیر استعمال آورده یک جامع معاشی حکمت عملی جور کده رو با عمل آورده شونه. شما منظور همی قرارداد نمبر 6 هزاره قومی جمشود تشویش داره که معاشره از متحد امکان مصرف کنندگان جور شده یعنی پرودکت دیگه جور نه مخالی و مصرف کنند دیگه دور وسایل آمدنی محدود است لذا قومی جمشود سفارش منه که صنایع خانگی را فروغ داده شونه تا که قوم دوری معاشی خود کفالت گامزن شونه. قبوله؟ قرارداد نمبر 8 هزاره امی وقتی که قرارداد مگه قبوله هم دیسو خب بگرم جوشی کامی چرمن ششتر از این جذبات شما معلوم باشه که برده مسائل قومی واقعا شما داریم چشیده دیگه اخوانه مثل آقای انصاری لاله ما گفت و دیگه اخوان گفتون نمیمی راه قافله ریله کده رافت فرماین برده مسئله حل مسئله قومی. هزاره قومی جمشود از قوما اپیل منه که رسومات یارسی و دیگر تقریبات را بسیار به سادگی اعتدال و کفایت شواری انجام بده از غیر ضروری اخراجات و فضول رسومات اجتناب کنه بلده خاتمه ازی بدیا و جیز اجتماعی کردار پر سر کار بیره علال خصوص همین از طرفی خانه بیری کی بڑے داماد کی ہمیں تلاہا رشتہ مشا ہمیں اگر مشتری میں سے 4 لاکھ روپے بخیال از میں کلاندری مصیبت رکاوٹ یعنی جیزاد برای کی آرسیا روگا دختراو بچکشا آرسی شمشا شمار منظورا قرارداد نمبر 8 هزاره قومی جمشود یزم خوره تکرار منکی ترقی بقا عزت و وقار قوم بل اتحاد و اتفاق ملی قائم است. هزارگی جمشود بالاتر از جغرافیایی حدود وابستگی سیاسی تنظیمی اختلافات فقط خواهان وحدت قوم است. قومی جمشود از کلگی عناصر کی باعث ضرر اتحاد هماهنگی و مفادات اجتماعی قوم باشد اظهار برات منه. اولا قرارداد نمبر 9 هزارگی قومی جمشود مسلسل غیر قانونی غیر اخلاقی حراستی دو جوانی آزره جان محمد و جان علی که از مستوگ اغوا شده بود اظهار تشویش کده از اغوا کنندگان پرزور اپیل منه که انسانی اخلاقی قبائلی و اسلامی اقدار و روایات را مد نظر اشته مغوی جوانای مورا حفاظت رها کنه. شمار قبوله؟ قرارداد نمبر 10 هزاره قومی جمشود از کلگی مذهبی سیاسی سماجی جماعتها و ادارها اپیل منه که اونا کلگی سرگرمیای خوره طبق آیین پاکستان و ریاستی قوانین سرانجام بده و از او عمل یا سرگرمیاں اجتناب کنن که از او ریاست امن عامه یا اجتماعی مفادات قوم را نقصان قوم باشد. شمار قبوله؟ قرارداد نمبر 11 هزاره قومی جمشود از تک فرد قوم اپیل منه که در سوشل میڈیا امریکن دغور داشت که در سوشل میڈیا یگو پرتشدد اشتعال انگیز نفرت آمیز یا مواد خلاف قانون یا غیر ذمہدارانہ رپورٹنگ کی باعث بدنامی قوم باشد شیئر یا پوسٹ نکی. سوشل میڈیا را بسیار در ذمہداری فهم و فراست
बर्दाश्त, कौमी मफाद व मुआशरती हम आहंगी मद्द नज़र रिश्ते इस्तेमाल की ताकि अमन अमान व इस्तेहकाम बिरादरी व बराबरी का दिगर कौमा बरकरार बशद। शुमर कबूल है। करारदाद नंबर 12 इमरोज़ना कौमी जमशूद मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला कदा कि बल्दे जायज़ा गिरफ्तो व पेशरफ्ती खुल्लगी करारदाद हा व फैसला आज शुरकाए जमशूद या कमिटा तश्कील ददशुन मुंतजिम या कन्वीनर रजी कमिटा तंजीम नस्ल हज़ारा मुगल अस्तर इंतखाब साइर राकिन अज मुशावरत शुरकाए जमशूद इंतखाब मुशर अमीर शुमा मेहरबानी कर नाम हाय हो गया नाम हाय रफ़िक़ा की दरी मामला संजीदगी और चीज़ा दर अंडरस्टैंडिंग दर दिगा मेरे नामा शुरू की देखिए कदे नजी 12 करारदाद मशमू इजाज़त में खाई सियार मेहरबानी कमेटी शुमा एक नफर ना नाम इना दूध नाम भी दे हर खुदा मिसला की कार दश्त बजमुदिगा नफर के से ना रही है अलबत्ता वो नाम के सबायत की इंशाउ भी है ठीक है। दुइन के चेयरमैन साहब अगर मोह में खाई सीरियसली संजीदा शुदा मसाइल इसमें कम शुना ये रमो 1 साल बाद 2 साल बाद न कहीं इनमें हज़ारा एक्शन कमेटी बाइक की हर 6 माह बाद के साथ इनमें कौम के साथ बाइक की बाकायदा रिपोर्ट भी दा कि मो डेंसी बख्श के साथ इनिकारा कदी दवाले पासपोर्ट शनाख्त कार्ड मसाइल मरदूम मो इनिकारा कदी दवाले तालीम के साथ मो इनिकारा कदी दवाले अमी शादी ब्याह ठीक है मो इनिकारा कदी इन्हीं इस्लाहात रहे होते ताकि मैं आउटपुट अजी को मालूम शुना मरदूम रहा कि यार वाकई इनाली अगस्त दा नवंबर के साथ एक जमशूद दिगाया बाकायदा वो ऐलान शुना वो मरदूम रहा एक दमजी तादाद के साथ बल्कि एक तजवीज़ दिगा मस्ता जो वो कलान जाए दिगा बिगड़े बस तादाद ज़्यादा की यार इन्हीं हज़ारा एक्शन कमेटी की बाकायदा 12 करारदाद दश वो दबिली करारदाद के साथ इन्हीं करार के साथ कदर ताकि मर्दुम को फामा यार वाकई इना दरो कौम रा मर्दुम रा दरो वो मस्बत नतीजा दे रही है।